अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम मदद। मोअज़्ज़िज़ सामीन, काबिल कद्र नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। पनाह निगाह इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम में यकीनन, जैसा कि आपको मालूम है, हम आपके साथ करम इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बदौलत मुखातिब रहते हैं। और इसी सिलसिला में मुखातिबत में इस लाइव प्रोग्राम में आज हमारा तीसरा प्रोग्राम है। मसरूफियात रहती है, मुसलसल दिल चाहता है आप लोगों के इतने खैर से सवालात हैं, उनके जवाबात आपकी खिदमत में पेश किए जाए। नहीं कर पाते, माज़रत ख़्वाह हैं, लेकिन इंशाअल्लाह जैसे जैसे हमें मौका मिलता रहेगा हम आपके सवालात के जवाबात देंगे। हमारे साथ आज के प्रोग्राम के सबसे पहले एक मोअज़्ज़िज़ कॉलर हैं, कॉल लेते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। जी अलम सब कैसे हैं? ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं जी? जी मैं जवार सकलैन हैदर जंड अटक से बात कर रहा हूँ। जवार सकलैन हैदर साहब, माशाल्लाह, जंड अटक। जी जवार साहब, क्या कहना चाहेंगे? माशाल्लाह। जी अलम साहब, मेरा एक छोटा सा सवाल ये है कि मैं मजालिस वगैरह हम करवाते हैं तो उस पे हम जाता है जो बंदा करवाता है, तो मैं वहाँ पे लिखता हूँ बानी मजलिस इमाम ज़माना। माशाल्लाह तो माशाल्लाह। इस पे मुझे बताएं कि काफ़ी लोग मुझे कहते हैं कि ये आप ना लिखा करें, बानी इमाम ज़माना मजलिस क्यों लिखते हैं हम? क्योंकि मेरा तवस्सुल अपने इमाम से, आखिरी इमाम से, इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम। चलिए मैं गुजारिश करता हूँ जी। जी जी माशाल्लाह जी, आपकी सोच बड़ी बाकमाल है। मुख्तसर सा जवाब तो मैं भी गुजारिश किए देता हूँ। यकीन कीजिए वही बानी हैं, उन्हीं के करम से, उन्हीं की शफ़क़त से ये सफ़ अज़ा बिछती है। वो चाहते हैं तो ऐसा होता है। और बाकी अगर किसी को समझ नहीं आ रही तो आप मोहब्बत से उनसे जो उन्हें जवाब दीजिए। और अगर आप ये समझते हैं कि मोमिनीन इस पे बड़ा मुखालफत का मयार अपना रहे हैं तो कोई बात नहीं, फिर आप बानी की जगह नीचे लिख दें करम इमाम ज़मान अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो ये सबसे बेहतर रहेगा। आपके शुक्रगुजार हैं शाह साहब। एक और कॉल है, बाकी इंशाल्लाह हम आपके साथ मुखातिब रहेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं जी? जी शाह साहब, मैं जाजिब बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। जाजिब जी सर। जी जी, बिस्मिल्लाह। प्रोग्राम ऑनलाइन देखते रहते हैं जी तो बड़ी इंफॉर्मेशन मिलती है, लेकिन मेरा एक सवाल है आपसे कि हम हर मजहब में पढ़ते हैं, हर फिका में पढ़ते हैं कि ये इंतजार का जो कंसेप्ट है ना हर मजहब में मौजूद है जी। लेकिन अब इस चीज का कैसे इल्म हो कि वो जो आने वाली हस्ती है वो एक ही है? मतलब ईसाई जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम का इंतजार कर रहे हैं, जो हिंदू है वो काली उतार का कर रहे हैं, इस तरह शिया लोग जो है वो भी इमाम महदी का कर रहे हैं, हम भी हमारे फिका में है कि इमाम महदी में पैदा होते हैं। तो हमने ये सवाल था कि आने वाली हस्ती जो है वो एक ही है? माशाल्लाह, बहुत अच्छा जाजिब साहब सवाल, फैसलाबाद पंजाब पाकिस्तान से आपने कॉल की, बहुत अच्छा सवाल है। तो मुख्तसर सा जवाब मैं आपकी खिदमत में यही गुजारिश किए देता हूँ, उनको आने दीजिए, इंशाअल्लाह सब तस्लीम करेंगे। जिनका हम इंतज़ार कर रहे थे वो यही हैं, क्योंकि वो खुदा की ऐसी ताकतवर हस्ती हैं। हर कोई अपने अपने मज़हब के हिसाब से रूहानी तौर पे उनके आने पे मुतवज्जो हो जाएगा इंशाअल्लाह। बस खुदा करे कि वो जल्दी आ जाएं, हम तैयार हो जाएं। माशाअल्लाह, बहुत अच्छा सवाल आपका, शुक्रिया शुक्रिया। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। कितना प्यारा सवाल फैसलाबाद पाकिस्तान से जाजिब साहब कर रहे थे कि आने वाली हस्ती के हवाले से। जी हमारे साथ एक और मुअज़्ज़िज़ कॉलर हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं लाहौर से बात कर रही हूँ। जी मेरी बहन, आप क्या कहना चाहेंगी? मैंने आपको ना मौला का कलाम सुनाना है। मेरी कोई सवाल तो नहीं है, लेकिन मौला का कलाम आपके पेश करना है, ख्वाहिश है मेरी। जी बिस्मिल्लाह, पढ़िए पढ़िए, बिस्मिल्लाह पढ़िए। अल्लाह मुझे लश्कर मेहदी से मिला दो, अल्लाह मुझे लश्कर मेहदी से मिला दे, ऐसा ना होता मेरा
की जगा दे, माशा- नजरों को मेरे लाल के दीदार बना दे, पर्दा जो पड़ा है मेरी आंखों में उठा दे, आदि जमाना रूहे पुरनूर दिखा दे। आमीन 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 माशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया बहन, आपने कॉल की और इतना खूबसूरत कलाम पेश किया इमाम की बारगाह में। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि आपका ये नजराना मौला कबूल फरमाए, यकीनन मेरा तो ईमान है इमाम कबूल फरमाते हैं, तो मोमिनीन इमाम की तरफ इस अंदाज में मुतवज्जे होते हैं। तो ये ज़रूर कहूँगा कि परवरदिगार आपकी इस काविश को नुसरत इमाम में शुमार फरमाए। माशाअल्लाह बड़ा खूबसूरत कलाम हमारी बच्चियाँ बहनें इमाम की शान अक़दस में पेश कर रहे थे। तो मैं गुजारिश कर रहा था इंतज़ार के हवाले से, तसव्वुर इंतज़ार हर मज़हब में मौजूद है, यकीनन जितने भी मज़ाहिब हैं हर मज़हब में, लेकिन अंदाज़ मुख्तलिफ है, यानी उन आने वाली हस्तियों के तज़किरे का अंदाज़ मुख्तलिफ है, उनके आने का अंदाज़ मुख्तलिफ है। मौजूद ज़रूर है कि किसी न किसी हस्ती ने ज़रूर तशरीफ़ लाना है। तो एज़ ए मवाली हैदर करार हम सब की ज़िम्मेदारियों में से अहम ज़िम्मेदारी ये है कि हम सिर्फ इंतज़ार करें कि अल्लाह का वो नुमाइंदा तशरीफ़ ले आए, और इंशाअल्लाह तमाम मज़ाहिब के लोग जिस जिस अंदाज़ में जिसका इंतज़ार कर रहे हैं यकीनन उनके आने पे सब तस्लीम करेंगे। और ये कैसा ना हो, अल्लाह का वादा है वो पूरा होके रहेगा, और अल्लाह का वादा ऐसा है जिसके बारे में कुरान में भी कहा गया बक़ियतुल्लाहि खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन। तो अगर तुम मोमिन हो तुम्हारे लिए अल्लाह का बकिया यकीनन खैर है, बेहतर है। तो इस ज़िमन में भी मैं थोड़ी सी बात करता जाऊँ। एक सवाल भी हमारे पिछले प्रोग्राम में हुआ था, बक़ियतुल्लाह अजलल्लाह ताला फ़र्ज शरीफ, अहदीस की रोशनी में जो अइम्मा मासूमीन के इरशादात और फरामीन की रोशनी में बक़ियतुल्लाह हर मासूम को तकरीबन कहा गया है। लेकिन जो अब तक के मुताले में, मैं ये नहीं कहता कमा हक़ को यही बात होगी, अब तक के मुताले में जो बात सामने आई है आपके एक इमाम ने भी यकीनन मैं उन सरकार के हवाले से बताता जाऊँ कि जब सरकार को किसी जगह पे ऐसी जगह रखा गया था बादशाह को, तो बादशाह ने भी फरमाया था अपना तारुफ कराते हुए कि मैं बक़ियतुल्लाह हूँ। तो सरकार का ये बक़ियतुल्लाह अपने आप को कहना, ये अलक़ाब आइम्मा में से, और फिर ये कौन सी सरकार थे जिनके बारे में मैं अर्ज़ करूँ, ये आपके 5वें लाल विलायत थे। तो फिर आइम्मा का अपने क़ाइम को बक़ियतुल्लाह का लक़ब देकर पुकारना, जैसे अमीर कायनात अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात किरामी क़द्र ने क़ाइम आले मोहम्मद को बक़ियतुल्लाह के नामी से याद किया। फिर 6ठे लाल विलायत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने इस लख्त जिगर को बक़ियतुल्लाह के लक़ब से याद किया। बल्कि यहाँ तक हमारी कुतुब में लिखा है जब सरकार खैर से तशरीफ़ लाएंगे इंशाअल्लाह बहुत जल्द, मोमिनीन की आंखें ठंडी होंगी, तो सरकार अपना बाकायदा तारुफ फरमाएंगे। सरकार फरमाएंगे अना बक़ियतुल्लाह, बल्कि आसमान से निदा में भी यही कहा जाएगा कि ये बक़ियतुल्लाह है। तो हमारे साथ एक मोअज़्ज़ज़ कॉलर है जी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू जी। वालेकुम सलाम साहब, ठीक ठाक खैरियत से हो? जी अल्हम्दुलिल्लाह। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? माशाअल्लाह। जी मैं वकील हसन बात कर रहा हूँ। वकील हसन साहब बात कर रहे हैं? लगता है कहीं कॉल बहुत दूर से कर रहे हैं। माशाल्लाह, दोबारा दोहराएं ज़रा, शफकत फरमाएं, आप कौन और कहाँ से बात कर? वकील हसन बात कर रहा हूँ जी, इराक से। इराक से, माशाल्लाह। आप मेरी वॉइस बंद कर दें ताकि बात दरमियान में इंटरप्ट ना हो, और आप अपनी बात सुनाइए, आप क्या कहना चाहेंगे। माशाल्लाह इराक जैसी मुकद्दस सरजमीन पर बैठे हैं, हमारा दोनों हाथों का सलाम इराक की सरजमीन और ख़ुसूसन उन ज़र्रात पर जहाँ आइम्मा के नक्श कदम मौजूद हैं, जहाँ उनके कदम के ज़र्रात मौजूद हैं। बल्कि मेरा नहीं, तमाम मवालिया ने हैदर करार का रूह ज़मीन पर जहाँ भी हैं माशाल्लाह, हम सब का उस ज़र्रात को, उस जगह को, उस ज़मीन को, उस ख़ित्ते को सलाम, झुका हुआ सलाम। जी माशाल्लाह, आप वकील हसन साहब क्या कहना चाहेंगे? माशाल्लाह बड़ी दूर से कॉल कर रहे थे। आप लोगों की दवाई है जी साहब, आपके प्रोग्राम सुनते जा रहे हैं, आपसे बहुत कुछ सीखते जा रहे हैं माशाल्लाह। आपको मौला हमेशा के लिए हमारे लिए हमारे जी वकील हसन, आवाज़ डिस्टर्ब हो गई है, दोबारा बोलिएगा।
वकील हसन भाई, आप अगर दोबारा बात करें तो बहुत अच्छा रहेगा, ताकि सारी इतनी दुनिया सुन रही है तो आपकी इतनी खूबसूरत गुफ्तगू को सुने। जी अभी आवाज सही हो गया? जी अब सही हो गया। आप मेरी जो आवाज आ रही है ना उसको म्यूट कर दें, आप खुद बोले, मैं सुन लूंगा आप क्या कहना चाहते हैं। मौला आपको सलामत रखे, मौला हुसैन आपकी मजीद तौफीकात के खैर में इजाफा करे, और आपसे बहुत कुछ सुनने में मिल रहे, बहुत कुछ सुनने में आते हैं। आपका प्रोग्राम हमेशा देख रहा हूँ। माशाल्लाह, आप इराक की सरजमीन पे बैठे हैं, उधर तो इस मुकद्दस घराने से मंसूबात बहुत ज़्यादा हैं, तो वहाँ तो तज़किरा और भी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा होता होगा, इतनी दूर आप बैठे हैं भाई वकील हसन। मैं आपका प्रोग्राम जब भी देखता हूँ मेरा दिल खुश हो जाता है, मैं आपसे बहुत कुछ सीखने में मिलते हैं ना। अच्छा अच्छा अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। वकील आप के शुक्रगुजार हैं, यकीनन इतना खूबसूरत नाम है, आप मौला हसन के वकील हैं, इतना खूबसूरत नाम है। हम सब की तरफ से भी एक वकालत कीजिएगा, हम सब मोमिनीन की तरफ से वहाँ मौजूद मुक़द्दस शबीहात जो है आले मोहम्मद की, हम सब की तरफ से वकालत करते हुए उनकी खिदमत में अर्ज़ कीजिएगा कि हमारा दिल बड़ा चाहता है, लेकिन हम जाते हैं तो मज़ारों को हाथ लगा के आ जाते हैं। ए मुक़द्दस घराना, एक दिन हमें रज्जत में दोबारा अपनी शाही में सामने बैठे हुए दिखाई दीजिए, हम सब मुंतज़िर हैं, हमारी वकालत कीजिएगा, ज़रूर ये बात पहुँचाइएगा। मैं गुनाहगार के दर में, आप तो सैयद हो, आप तो बड़े फजीलत रखने वाले हो, मैं बस आपसे बहुत कुछ सुनने में आते हैं, बहुत कुछ सीखने में आते हैं। आप सैयद हो, मैं आपका बहुत ज़्यादा एहतराम करती हूँ, आपका तकरीर, आपका जो भी कलाम है मैं बहुत शौक से देख रहा हूँ, क्योंकि सैयद का जो कलाम होता है, जो बातें होते हैं, वो काफ़ी हद तक वो अच्छी लगती है। माशाल्लाह, शुक्रगुजार हैं आपकी हौसला अफजाई के वकील हसन। फजीलत वाला घराना सिर्फ यही है, ये तो इनका इस घराने का एहसान है जिन्होंने हम जैसों को अपने साथ निस्बत दे के जोड़ा हुआ है, वरना रूए ज़मीन पर साहिबान फजीलत यही हैं। तो खुदा हम सब पे रहम करे कि हम इस घर के साथ मोहब्बत का हक अदा कर जाएं। माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। और कुछ सवाल करना चाहेंगे वकील हसन आप? एक गुजारिश करना चाहती हूँ। जी जी फरमाइए। जो दोस्तों से भी बात हुई, एक जब कोई आदमी नमाज भी पढ़ रहा हो, बाकी अमाली भी कुछ कर रहा हो, लेकिन उसके जो ज़हन है, दिल में उस कोई बुरी का तरह के ख्यालात ने उसने गिर लिया हो, तो उस बार बार वो बुरे ख्यालातों ने गिर लिया हो, तो फिर क्या करना चाहिए आगे उसके लिए? कोई अमल, कोई ऐसा नुस्खा कि इन बुरे ख्यालातों से, इन बुरे अमलों से वो बच जाए, ताकि इमाम की मारिफत के लिए वो कुछ हालिस अमल कीजिए, कुछ ऐसा अमल कीजिए कि वो उससे इमाम राजी हो जाए, माशाल्लाह, सैयद राजी हो जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह। वकील हसन बहुत खूबसूरत बात कर रहे हैं। इंसान है ना, इंसान उन चीज़ों से मोहब्बत कर बैठता है जो बाद में ज़िंदगी में उसको तकलीफ़ देती हैं। तो यकीनन आप ठीक कह रहे हैं, बहुत सारे ख्यालात नमाज में आते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हमारे दिल में बैठ चुकी हैं। मैं वकील हसन एक और कॉल लेना चाहूँगा, माजत खां हैं, कोई और बात है? ठीक नहीं तो हमारी तरफ से ढेरों सलाम और या अली मदद थी। या अली मदद, या अली मदद। हमारे साथ एक और मौजूद कॉलर हैं जी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अस्सलाम वालेकुम सैयद। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सैयद, मैं यासिर अली बात कर रहा हूँ समुद्री से। जी यासिर अली, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह सैयद। माशाल्लाह, समंदरी पंजाब पाकिस्तान से कॉल कर रहे हैं, वहाँ के मोमिनीन ठीक हैं, खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह सैयद। अच्छा, तो ये प्रोग्राम वगैरह मोमिनीन देखते रहते होंगे यकीनन इमाम ऑफ आवर टाइम के इस प्लेटफॉर्म से। जी सैयद। तो आप अपने शहर में कोई तब्दीली प्रोग्राम सुनने के बाद महसूस कर रहे हैं? जी सैयद अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह। जी यासिर, आप क्या कहना चाहेंगे, बताइए। जी सैयद, मैं ना सवाल था मेरा कि जैसे कि मोमिन इधर हमारे मजलिस में मौला का जिक्र करते हैं, जी मौला आखिरुज़्ज़मा का, और क्या हमारे स्टेट पे ये जिक्र बहुत कम हो रहा है? जी, इसकी बुनियादी वजह पूछनी थी। और दूसरी बात ये कि अगर हम मौला को पहचानना चाहें तो कैसे पहचानेंगे? माशाल्लाह।
माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया यासिर, समंदरी पंजाब पाकिस्तान से कॉल कर रहे थे। आप जुड़े रहिएगा, मैं इंशाल्लाह आज कोशिश करूंगा। पिछले भी हमारे पास काफ़ी सवालात हैं, मैं कोशिश करता हूँ मुख्तसर से जवाबात आप अहबाब की खिदमत में पेश करता हूँ। अल्लाह हाफिज़, या अली मदद। ये यासिर अली पंजाब पाकिस्तान से कॉल कर रहे थे। मैं इनसे पहले जो हमारे पास मोज़ेज़ कॉलर थे इराक़ से कॉल कर रहे थे, वकील हसन साहब, मैं उनका मुख्तसर सा जवाब अर्ज़ करता हूँ। जो वो कह रहे थे हम नमाज़ पढ़ते हैं, हमारे दिलों में ख़यालात आते हैं। तो दिलों में ख़यालात यकीनन बशर हैं, आते ही हैं, लेकिन इन ख़यालात से बचने के लिए एक बेहतरीन नुस्खा ये है कि तसव्वुर में इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के उस पाक जद का वो शबी रखो, यानी अलम अब्बास तसव्वुर में रखो, या आप करबला को तसव्वुर में रखो, या आपके सामने खाके शिफा जिसको सामने रख के आप नमाज पढ़ रहे हो। जी हमारे साथ एक मोअज़्ज़ज़ कॉलर हैं। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मैं मियां वाली से बात कर रही हूँ, सालबिया। हाँ, मियाँ वाली से हमारी बहन बेटी बात कर रही हैं। जी बहन बेटी माशाल्लाह, मियाँ वाली इतनी दूर खैर से आप बैठे सुन रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे आप? मैं ये पूछना चाहती थी कि ना कोई ऐसा अमल बताएं जिससे हमें मौला का कुर्ब अता हो, कोई मौला के हम करीब हो जाएं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया बहन बेटी, आपने इतनी दूर से कॉल की। इसके अलावा कुछ कहना चाहेंगी? यही सवाल। चलें ठीक है, बहुत शुक्रिया। मैं इंशाल्लाह कोशिश करता हूँ आपका सवाल का जवाब देता हूँ। देखिए माशाल्लाह, ये बच्चियों में कितना शऊर है, मैं कहता हूँ कमाल है। इस अंदाज से ये सवाल कर रहे हैं कि जैसे महसूस होता है कि इनके ऊपर बड़ा काम हुआ है। मार्फत इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के हवाले से हमारे साथ एक और मोअज़्ज़ज़ कॉलर हैं। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं बंदा राजीव बात कर रहा हूँ तारफ की में। अजीब पहचाना नहीं, जंग से बात कर रहा हूँ। जंग से बात कर रहे हैं। प्रोग्राम में भी मैंने आपसे सवाल किया था और उसे आपके हुक्म के मुताबिक मैंने स्टडी की कि सारे इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के हवाले तो पढ़ने के बाद हमें जो नसीब हुआ तो वो यही है कि हमको ये कहने की बजाय कि हमें मासूमीन अलैहिस्सलाम नसीब हो, सबसे पहले तो हमें सीरत सहाबे अमीरुल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम माशाल्लाह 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 सीरत मासूमीन अलैहिस्सलाम को हासिल कर पाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब, बहुत अच्छे जी। सलाम है जी आपकी सोच कुछ। जी आपके प्रोग्राम अटेंड कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह और कोशिश कर रहे हैं, बस आपकी भाई दुआओं की जरूरत है। खुदा बरकत दे, खुदा आपका ईमान सलामत रखे। आप यकीन करें, आप लोग ये जो सोचते रहते हैं ना, यही लम्हे तो इबादत के होते हैं। आप बाकी सोचे, फजूल सोचें छोड़ के जो इमाम पे ही सोचते रहते हैं और इस घराने से जुड़े हुए मामलात पे फिक्र करते हैं, गौर करते हैं, यही तो यकीन कीजिए, यही तो आपकी असल इबादत है। खुदा आप सब मोमिनीन को और हिम्मत दे, इस्तकामत दे, ताकि आप अपनी सोचें बजाय फजूल चीज़ों की तरफ करने के इसी तरफ रखें। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा लगा। एक हमारे साथ मोअज़्ज़ज़ कॉलर हैं, तो हम कॉल लेंगे जी। बहुत शुक्रिया भाई झांग वाले, बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। अलामा साहब क्या हाल है, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं जी? अलामा साहब मैं अहमद शाह बात कर रहा हूँ, लाहौर FC यूनिवर्सिटी से। अच्छा, FC यूनिवर्सिटी से अहमद शाह साहब। जी माशाल्लाह, शाह साहब कैसे हैं, खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन। अलामा साहब आप सुनाएं कैसे हैं? परवरदिगार के एहसान हैं, शुक्र है। फरमाइए, कुछ कहना चाहेंगे आप? जी अलामा साहब एक सवाल पूछना था आपसे। फरमाइए फरमाइए। अलामा साहब गुजारिश ये थी कि हम जो अपने रोजमर्रा की जिंदगी काम के मतलब जो हम काम करते हैं, तो इसमें कुछ नूरिया इमाम ज़माना की नियत करनी हो तो उसका तरीका कार क्या है? वाह वाह। यानी कि मैंने आज किसी बंदे को खाना खिलाया, मतलब वो वाकई में वो डिजर्व करता था कि उसे खाना खिलाया जाए,
تو میں نے کہا کہ یار یہ ہوٹل والے کو کہا کہ یار یہ پیسوں کا کھانا کھلا دو, اور دل میں میں نے کہا کہ یار یہ خوشنودی ہے امام زمانہ کی, شاید میرے اس عمل سے میرا امام مسکرا سکے. انشاءاللہ سید, کمال ہے, کمال سوچ ہے. بس یاد کیجئے کچھ طریقہ کار بتا دیں. سید زیادہ بس صرف کھانا کھلانے کی نہیں, زندگی میں عہد کر لیں, جو آپ نیت کریں بس نیت زندگی کی کسی موڑ پہ ٹوٹنی نہیں چاہیے. بس اسی نیت سے آپ اپنے معاملات چلاتے رہیں, کھانا کھلائیں, کسی کا ساتھ دیں, کسی کا خیال کریں, کسی غریب کی امداد کریں, تو نیت میں صرف یہی ہو, خوشنودی اور رضائی امام زمان علیہ السلام برائے تاجیل ظہور امام زمان علیہ السلام. یہ تو بہت اچھا عمل ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. شاہ صاحب آپ اور کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی علامہ صاحب ایک سوال اور تھا, اگر اجازت دیں آپ. جی فرمائیے شاہ صاحب, آپ فرمائیے, بسم اللہ. جی علامہ صاحب پوچھنا یہ تھا کہ ہم امام کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں, جی ٹھیک ہے, تو ہمیں یہ کیسے پتہ چلتا ہے کہ ہماری دعا امام تک پہنچتی ہے؟ شاہ صاحب اس کا تو مختصر سا جواب یہی ہے, آپ کا دعا کرنا ہی شرف قبولیت کی مہر ہے. اگر سرکار نہ چاہتے آپ کے ہاتھ امام کے لیے نہ اٹھتے. یہ سب سے بڑا دلیل اور سب سے بڑا راز اور سب سے بڑا لاجک ہے. تو خدا آپ کو اس عمل میں اور زیادہ توفیق دے, آپ امام کے لیے ہاتھ اٹھاتے رہیں. بلکہ ایک کوشش کیجئے گا, اپنے بھائی کا ایک چھوٹا سا مشورہ ہے وہ بھی ساتھ رکھیے گا, ظہور امام کی دعا کے ساتھ ساتھ خدا کی بارگاہ میں ایز اے منتظر امام بڑا ظرف رکھتے ہوئے یہ ضرور دعا کیا کرے, پروردگار روئے زمین پہ جب ہماری حجت کا ظہور ہو کوئی موالی پیچھے نہ رہ جائے, سب امام کے قابل بن جائیں. سب کے لیے بھی دعا کرنی ہے سیدزادہ. یہ میرا ایک چھوٹا سا مشورہ تھا اپنے بھائی کے لیے. بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا. جی بہت شکریہ علامہ صاحب, مولا آپ کو سلامت رکھیے. اوکے جی, اللہ حافظ. اللہ حافظ. ہمارے ساتھ ایک اور معزز کالر ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں لاہور سے بات کر رہی ہوں. میں یونیورسٹی اسٹوڈنٹ ہوں. جی. اور میرا آپ سے یہ سوال تھا کہ آج کے دور میں ہم اپنے نفس کو کیسے قابو کر سکتے ہیں؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھیں بہت ہی اچھا جا رہا ہے, اس کو جاری رکھیے گا. اچھا اچھا اچھا, انشاءاللہ. جی الحمدللہ. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ بول رہے ہیں اور کہنا چاہتی ہوں کہ میرے جی کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ ناروال سے. اچھا ناروال سے. جی جی فرمائیے, کیا کہنا چاہیں گی؟ بڑی بیٹی ہوں میں, آپ کے پروگرام دیکھتے ہوں, مجھے بڑا شوق آیا ہے. اچھا ماشاءاللہ, شکریہ شکریہ شکریہ. کیا کہنا چاہیں گی؟ کوئی سوال کرنا چاہیں گی آپ؟ میرا خیال میں کال ڈراپ ہو گئی, اٹینڈ نہ ہو سکی, بات نہ ہو سکی. ناروال پنجاب پاکستان سے ہمارے ساتھ ہماری حوصلہ افزائی بھی فرما رہی تھیں اور ساتھ بتا رہی تھی کہ ہم آپ کے پروگرام سے مستفید ہو رہے ہیں. تو شکر گزار ہیں ہم مومنین کے ماشاءاللہ جگہ جگہ سے بیٹھ کے اس پلیٹ فارم سے اپنے امام کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں جب تک کال آتی ہے تو میں جلدی سوالات کے جوابات شروع کرتا ہوں. بڑے اہم سوالات ہیں, بہت اہم سوالات ہیں. تو ہمارے پاس ایک سوال آیا تھا, پھر میں تھوڑا سا پیچھے جانا چاہوں گا. وہ عراق سے جو کال آئی تھی وکیل حسن صاحب کی, تو دل میں ہمارے خیالات آتے ہیں نماز کے دوران. تو اس خیالات سے بچنے کے لیے میں نے کہا تھا تصور میں خاک شفا آپ کے سامنے رکھی ہوتی ہے, تو آپ فوراً تصور میں یہی محسوس کیا کرو کہ جو خاک شفا میں موجود آل محمد کے ساتھ ساتھ عاشقین ہیں, یہ ہم سے کیا تقاضا کرتے ہیں کہ یہ جڑے ہیں آج بھی صدیوں بعد اپنی حجت خدا کے ساتھ. تو آپ یہ محسوس کیا کرو اللہ نے یہ جو نماز کے ذریعے ہمیں ایک بہترین قرب عطا کیا. جی ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہیں کیونکہ کالز ہمارے لیے بہت اہم ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بخاری صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں سید سفیر مہدی کاظمی بول رہا ہوں کراچی سے. آپ کیسے ہیں؟ جی ماشاءاللہ, کراچی پاکستان سے سفیر مہدی. سبحان اللہ, بہت خوبصورت نام ہے, رکھنے والوں کو سلام. تو یقیناً آپ اپنے امام کی سفارت کاری تو خوبصورت کرتے ہوں گے ماشاءاللہ. بالکل کرتا ہوں. جی فرمائیے, کیا کہنا چاہیں؟ کچھ سوال میں کر سکتا
जी फरमाइए। जी कि मेरा सवाल है कि एक आलिम कबीर ने शायद आगा वहीद खुरासानी से नकल किया है कि सईदा कौन सलामुल्लाह अलैहा ने शदीद तर मसाहिब के दौरान हमारे साहिबुल अम्र को 3 बार या मेहदी या मेहदी या मेहदी पुकारा। ये रिवायत सही है? जी बिल्कुल है जी, पुकारा है शहजादी ने। ना सिर्फ इस शहजादी ने पुकारा है सफ़ीर मेहदी, बल्कि शाम के खुतबों में शहजादी कौनैन शरीकत अल हुसैन और मोहम्मद की पाक अम्मा ने भी यकीनन अपने कायम को पुकारा है। इवन के दरबारों के खुतबों में भी शहजादी ने, बाज़ारों में भी जो खुतबे दिए उसमें कायम का तज़किरा हर जगह है, क्योंकि एक जुमले के साथ मुसलसल याद किया जाता रहा इस घर अतर में, ख़ुसूसन मज़लूमियत के हवाले से, कि हमारा एक दिन मुंतकिम आएगा। तो बिल्कुल पाक आकाज़ादी ने, शहजादी कौनैन ने याद किया अपने बेटे को। जी बहुत शुक्रिया जी। मेरा दूसरा सवाल है जी जी किबला जी, मेरा दूसरा सवाल है कि कुरान में आयत है कि अगर बीवी नाफरमान हो जाए तो समझाओ, ना माने तो बिस्तर अलग करो, फिर भी ना माने तो मारो। आप सईदानी का एहतराम कैसे होगा? फिर भी ना माने तो फिर भी ना माने बिस्तर अलग कर दो, फिर भी ना माने तो फिर मारो। नहीं मारने एहतराम किस तरह होगा? मारने मार सईदानी से शादी करता है, किसका एहतराम? सईदानी का एहतराम कैसे होगा? देखें, आप जब किसी खातून को लेके आते हैं ना, तो सिर्फ ये सोच के लेके आया करें मैं कनीज़ा इमाम को लेके आ रहा हूँ। और आप मेरी बच्चियाँ जो सुन रही हैं बैठ के, बहनें बेटियाँ जो सुन रही हैं, वो भी जहन में यही रखा करें कि हमें खुदा ने एक नासर इमाम से जोड़ा है। तो जब एक दूसरे को कनीज़ा इमाम और नासर इमाम समझ के हम चलेंगे तो इंशाअल्लाह मामलात बहुत बेहतर चलेंगे। इतना आगे तक जाने की कोशिश ना कीजिए, चंद रोज़ा ज़िंदगी है। जब इंतज़ारी इमाम सामने होगा तो इंशाअल्लाह मामला बहुत सैयद, बहुत बेहतरीन हो जाएगा। अगर इंतज़ारी इमाम सामने नहीं, अगर दुनिया सामने है और दुनिया के मामलात सामने और दुनिया की बातें सामने हैं, फिर तो शाह साहब कदम कदम पे मसले ही मसले है ना। बहुत शुक्रिया कराची से आपकी कॉल करने का। कुछ और कहना चाहेंगे? एक सवाल और है। जी जी फरमाइए। एक सवाल और है कि सबसे मजलूम तरीन इमाम कौन है? इमाम हुसैन है या इमाम आखिरुज़्ज़मा है? देखें, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मजलूमियत बहुत ज़्यादा है सरकार की, कि जिसमें अत्तर पे कोई ऐसा जगह नहीं जहां ज़ख्म का निशान ना हो। बहुत मजलूम है। सरकार के साथ उम्मत ने धोखा किया, सरकार के सामने सरकार के शहजादों को ज़िबा कर दिया, सारा कुछ हुआ। लेकिन इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की मजलूमियत सफ़ीर मेहदी थोड़ी सी ज़्यादा इसलिए महसूस होती है कि सरकारी इमाम मजलूम अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गम एक दिन पे मुहित है, मगर इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम मजलूम इसलिए है। कई पहलू अगर देखे जाएं तो उनमें सबसे पहला पहलू यही है कि सरकार का गम इतना तवील है कि मुसलसल गिरिया है, यानी सुबह से शाम खून और शाम से सुबह खून के आंसू। तो सरकार का गम ये बड़ा तवील। एक और भी सरकार की मजलूमियत के हवाले से सफ़ीर बहुत अहम बात है, ज़रा नोट कीजिएगा। वो ये है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ फिर भी घर वाले तो थे ना, फिर भी तो ख़ानदान अतर के शहजादे थे ना। इमाम ज़माना वो तना हैं जिनके साथ आप यकीन करें हम सादात भी नहीं हैं। हमने भी इमाम का वो एहसास नहीं किया, हमने भी इमाम का वो ख्याल नहीं किया जो कि हम सबको करना चाहिए था। तो अगर इसको थोड़ा सा गहराई में देखा जाए तो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की मजलूमियत ज़्यादा है। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। जी किबले, मेरा एक और क्वेश्चन है कि ज़ियारत आशुरा मकाम महमूद के बारे में आपकी क्या राय है? जी मैं सैयद इस पे भी गुफ्तगू करता हूँ, बहुत ज़्यादा कॉल्स आ रही हैं। मैं इंशाअल्लाह मैं बात करता हूँ मकाम महमूद पे। जी बहुत शुक्रिया। अच्छा किबला, बहुत अच्छा काम करते हैं माशाल्लाह। मैंने पहली ऐसी ऑर्गेनाइजेशन देखी जो इमाम ज़माना का जिक्र करती है। नहीं, इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता सब कर रहे हैं, खुदा सबको तौफीक दे, इंशाअल्लाह सब करें। हमारी वो ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हो सकता है वाकिफ, वो आलमी मिशन अल कायम के नाम से। अच्छा माशा वाकिफ जी, मैं मिले होंगे मोमिनीन पर, याद नहीं है क्योंकि माशाल्लाह मसरूफियत बहुत ज़्यादा रहती है इस वजह से। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया भाई, बहुत अच्छा लगा बुखारी साहब आपसे बात करके। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। मौला के ईमान में रहें। जी आमीन आमीन, अल्लाह हाफिज़। हमारे साथ एक और मौजूद कॉलर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सैयद कैसे हैं? ठीक है जी। मेरी बहन कहाँ से बात कर रही हैं? मैं अक्सर जाफरी गुजरात से बात कर रही हूँ। जाफरी साहबा गुजरात से बात कर रही है। जी मेरी बहन क्या कहना चाहेंगी?
जी, सबसे पहले तो बहुत अच्छा लगता है आपको डेली देख कर, और पेशे के लिहाज से जाकिरा भी हूँ। अच्छा माशाल्लाह। वाले से आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और दूसरा इमाम ज़माना का जो सवाल है कि आप थोड़ी सी इमाम की जो वालिदा हैं, अगर आप उन पे एक नशिस्त रखें, जनाब नरगिस सलामुल्लाह अलैहा पे सलवातुल्लाह और बीबी का किरदार आज की माओं के लिए आप अगर ये इस दिन आप इस पे प्रोग्राम करें तो हम आपके शुक्रगुजार होंगे। मेरी बहन माशाल्लाह ज़ाकिरा हैं और आपकी सोच बड़ी बुलंद है, और जो आप मशवरा हमें बहन बन के दे रही हैं वो बड़ा कमाल है। ये आज की इस पुरअशोब नफ्सी और हिर्स और हिवस के दौर में हमारी ख़वातीन के सामने इस मुक़द्दस ख़वातीन का, मस्तूरात का, शहज़ादियों का तज़किरा ज़रूरी है। और ख़ुसूसन चूँकि इमाम ज़माना की अम्मा ने बहुत तकालीफ देखी हैं, बड़े मसाइब से गुजरी हैं शहज़ादी कौनैन, किस तरह उम्मत ने इनके साथ रवैया रखा और किस तरह 5 साल के एक मासूम को लेकर शहज़ादी सफ़र करती रही। मैं इंशाअल्लाह इस पे ज़रूर तफसीलन आपकी खिदमत में गुजारिश सब। मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आपने बीबी ने जो इमाम के इमाम हसन अस्करी के लिए और पूरी इमामत के लिए बीबी ने जो अपना सफ़र किया रूम से, आपने सबको वजाहत से पेश करना है। जी मेरी बहन, इंशाअल्लाह मैं ये रूम का सफ़र बहुत ज़रूरी है। बहुत शुक्रिया बहन, बहुत शुक्रिया। आप हमें ये शफ़क़त फरमाया करें, कभी कभी कॉल करके अच्छे मशवरों से ज़रूर नवाजा करें। देखें ये बाकमाल लोग हैं, कितने अच्छे मशवरों से नवाज रहे हैं। जी मैं इंशाअल्लाह इस पर गुफ्तगू करूँगा। हमारे साथ एक मौजूद कॉलर हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम बुखारी साहब। जनाब अली, कहाँ से बात कर रहे हैं? जी सर, मैं तोजील मेहदी हेड मराला से बात कर रहा हूँ। जी हेड मराला से। जी माशाल्लाह, फरमाइए क्या कहना चाहेंगे? बुखारी साहब, मेरा ये क्वेश्चन है कि हम अपनी जिंदगी में अपने इमाम से रब्ता कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं, अगर कर सकते हैं तो? देखिए इतना प्यारा सवाल है, आप यही सुन लीजिए, बड़ा इसका मुख्तसर सा जवाब अर्ज करूंगा। बिल्कुल कर सकते हैं राब्ता, यकीनन हर मोमिन कर सकते हैं, और राब्ता करने के ज़रिए अल्लाह देता है इंसानों को। नमाज के ज़रिए राब्ता हो सकता है, रोज़े के ज़रिए राब्ता हो सकता है, दरूद पढ़ने के ज़रिए राब्ता हो सकता है, रात को बिस्तर पर सोते हुए इमाम से राब्ता हो सकता है। राबितू का लफ्ज़ कुरान में मौजूद है, हो सकता है राब्ता, क्यों नहीं हो सकता अगर इंसान करना चाहे तो। इंसान जब आम दुनिया के लोगों से राब्ता करने की कोशिश करता है तो उन तक पहुँच जाता है, तो यकीनन जब हुज्जत से कोई राब्ता करने की कोशिश करेगा तो पहुंच जाएगा। इस राब्ते के लिए एक सच्ची नीयत का होना बड़ा ज़रूरी है, और इस राब्ते के लिए जिनके साथ राब्ता किया जा रहा है उनको अपनी उम्मीद की आखिरी किरण समझना ज़रूरी है, और यकीन इसमें इजाफा होना ज़रूरी है, तो यकीनन राब्ता होगा इंशाअल्लाह। बहुत अच्छा सवाल आपका, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी शुक्रिया। जी हमारे साथ एक और मौजूद कॉलर हैं। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम सैयद, आप कैसे हैं? ठीक है जी अल्लाह का शुक्र है। से उम्मे आज़ाद ऐसी बात कर रही हूँ। अच्छा माशाल्लाह, आज तो मियाँ वाली से काफ़ी कॉल्स आ रही हैं, मोमिनीन वहाँ भी बड़े मुतवज्जी हैं माशाल्लाह। जी फरमाइए, हमारी बहन क्या कहना चाहेंगी? जी मेरा ये सवाल था कि इमाम ज़माना की कितनी औलादें हैं, उनके फर्जंदान के नाम बता दें। और एक ये था कि उनके क्या वाकई जज़ाइर खज़रा पर इस वक्त वो आबाद हैं और हुकूमत करते हैं, और एक ये कि आगे क्या उनके फर्जंदान भी इमाम होंगे, और ये सिलसिला कहाँ तक चलेगा इमामत का? मेरी बहन मैं तो सिर्फ इतना कहूँगा, क्योंकि ज़ियारात में दुआओं में सरकार को ख़ातमुल आइम्मा के लक़ब से मुलक़्क़ब किया गया है, तो इमामत का सिलसिला तो खैर से यहीं तक है। लेकिन शहज़ादे खैर से बादशाह के 5 तशरीफ़ फरमा हैं मुख्तलिफ़ जज़ायर में कुतुब के मुताबिक, तो बाकी इंशाल्लाह इस पर तफसीली रोशनी डालूंगा। आपका शुक्रिया, आपने इतनी दूर से कॉल की। हमारे साथ एक और मौजूद कॉलर हैं। जी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम सैयद बेटा, मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। जी मेरी माँ मेरे ख्याल है थोड़ी देर पहले भी नारोवाल से कॉल कर रही थी, कॉल ड्रॉप हो गई थी। जी बिस्मिल्लाह, क्या कहना चाहेंगी? कॉल बंद हो गई थी, मैं वही बात करना चाहती हूँ। जी जी मेरे वालिदैन काफी देर से फोत हो गए हुए हैं, तो जी। मैं उनकी बड़ी बेटी हूँ। मैं चाहती हूँ कि मैं उनकी तरफ से ना मौला की कोई नुसरत करूँ, और मुझे ना आपका प्रोग्राम बड़ा अच्छा लगा है। ये बहुत ही प्यारा प्रोग्राम है, मुझे भी शौक आ गया है। मैं भी कोई सैयद बेटे से सवाल करूँ और पूछूं अपने वालिदैन की तरफ से मैं क्या नुसरत करूँ। मैं ये भी कह रही हूँ कि आप मौला आपको इस मिशन में कामयाबी दे और तरक्कियों में हिस्सा करें।
बिस्मिल्लाह माँ जी, बहुत शुक्रिया माँ जी, सुनते जाएं, मैं बस आधे मिनट में आपके सवाल का जवाब देता हूँ। आप इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खिदमत अक़दस में अपने वालिदैन की तरफ से अर्ज़ किया करें, मौला इन्हें अपनी कचहरी नसीब फरमाइए, और मौला जब आप ज़हूर कीजिए हमारे वालिदैन को, हमारे जाने वालों को कब्रों से कफन झाड़ते हुए दोबारा अपने लश्कर में उठा के शामिल कीजिए। और आप कोशिश किया करें अपने वालिदैन की तरफ से दुआए अहद ज़रूर पढ़ा करें, हर जाने वाले की तरफ से, दो यानी माँ बाप हैं तो दो की तरफ से, और अगर ज़्यादा हैं तो आप ज़रूर पढ़ा करें। और इसके अलावा इमाम के नाम का दस्तरखान बिछाएं अपने वालिदैन की तरफ से। तो मैं इंशाल्लाह इस पर मज़ीद भी रोशनी डालूंगा। हमारे साथ एक और मोअज़्ज़ज़ कॉलर है। माँ जी बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं सियालकोट जाकिर सैयद अफाक हैदर काज़मी। माशाअल्लाह, जाकिर सैयद अफाक हैदर काज़मी, सियालकोट पंजाब पाकिस्तान से। जी माशाअल्लाह काज़मी साहब, क्या कहना चाहेंगे आप? तो कि मैं एज अ जाकिर जी, मतलब कि अब मैं जाकिर मतलब कि जाकिर बनने का मुझे शौक है, तो मैं क्या करूँ इमाम ज़माना के लिए? माशाअल्लाह, मतलब कि आपकी मैंने आपने कहा था जाकिर अहले बैत तो हैं, तो जाकिर इमाम ज़माना होने चाहिए। माशाअल्लाह जाकिर साहब, आप बस एक मिनट में अपना जवाब सुनते जाइए, आप कोशिश कीजिए, बल्कि आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, मैं आपका ही जवाब देने लगा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया कॉल करने का। आप कुछ और कुछ पूछना चाहेंगे? जी अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू। ये जाकिर आफाक हैदर काज़मी साहब सियालकोट से, कितना खूबसूरत सवाल किया। हमारे साथ एक और मोअज़्ज़ज़ कॉलर है, मैं ज़रा। जी अस्सलाम वालेकुम। एक और सवाल है मेरा। जी जी बताइए। जिसना भी इमाम अभी तो गैबत में वो किस जगह पे है? इमाम गैबत में किस जगह पे है? जी जी शाह साहब, हमें नहीं पता, हम बता भी नहीं सकते, और ना हमें मालूम है, ना ही कोई बता सकता है कि बादशाह कहाँ हैं। लेकिन एक बात रोज़ रोशन की तरह वाज़ेह है कि बादशाह हर जगह हैं। जहाँ आप हैं वहाँ भी इमाम हैं, क्योंकि इमाम का फरमान है, जहाँ तुम एक होते हो दूसरा मैं होता हूँ, जहाँ तुम तीन होते हो चौथा मैं होता हूँ। तो सरकार हर जगह मौजूद है इंशाअल्लाह। मैं बाकी आपके सवाल का जवाब देता हूँ। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। हमारे साथ एक और मौजूद कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। सरकार मोहम्मद रफीक अबड़ो हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। माशाअल्लाह अबड़ो साहिब, माशाअल्लाह, कैसे हैं अबड़ो साहिब? खैरियत से हैं? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। हैदराबाद सिंध पाकिस्तान से अल्हम्दुलिल्लाह, परवरदिगार के एहसान है। क्या कहना चाहेंगे अबड़ो साहब, कैसा मौसम है आपके यहाँ? सवाल है जी सर, एक सवाल मेरा था, इस मुश्किल दौर में इमाम से कैसे मदद लें, और मोमन पर जब आजमाइश आए तो कैसे हैंडल करें? और सर एक साथ में और भी है सरकार सवाल मेरा। अच्छा, एक दोबारा दोहराइएगा। इमाम से मुश्किल दौर में कैसे मदद लें, और दूसरा क्या? मोमन पर आजमाइश आए तो कैसे हैंडल करें? अच्छा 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 अच्छा, मोमिन पर, आम बंदे पर आजमाइश नहीं, मोमिन पर जब आजमाइश आए तो अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल है। मैं जी इंशाअल्लाह आप जुड़े रहिएगा अबड़ो साहब, मैं यकीनन आपकी खिदमत में जवाब पेश करता हूँ। जी बहुत शुक्रिया। हमारे साथ एक और मोअज़्ज़ज़ कॉलर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से बात कर रही है मेरी बहन? जी मैं गुजरात, जिला गुजरात से बात कर रही हूँ। जी मेरी बहन, क्या कहना चाहेंगी? मौलाना साहब मेरा आपसे सवाल है कि जब बच्चे की विलादत होती है, या जब बच्चा पैदा होने वाला होता है, तो तब उस वक्त माँ ऐसा कौन सा अमल करे जिससे बच्चा जब दुनिया में आए तो वो मौला का नासिर बनकर आए? वाह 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 वाह, कौन सा ऐसा अमल करे? माशाअल्लाह मेरी बहन, बहुत कमाल सवाल, बहुत कमाल सवाल, बहुत कमाल सवाल। मैं इंशाअल्लाह जुड़े रहिएगा, मैं आपका जवाब आपके खिदमत में पेश करता हूँ। बहुत शुक्रिया कॉल करने का, गुजरात पंजाब पाकिस्तान से। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़। देखिए कितना खूबसूरत सवाल, हमारे बहनें और हमारे भाई इतनी दूर से बैठ के इतने प्यारे प्यारे सवालात कर रहे हैं, तो दिल चाह रहे हैं एक सवाल पे मेरा ख्याल है एक प्रोग्राम में किया जाए तो ना काफ़ी रहेगा। अब देखिए इसी बहन का इस सवाल को देख लें, क्या खूबसूरत कह रही हैं कि क्या ऐसा एक माँ अमल करे, जब बच्चा पैदा होने वाला हो तो वो बच्चा नासिर इमाम बन जाए। तो माँ को मेरा ख्याल है जब खुदा की तरफ से उम्मीद पैदा हो जाए
تو ماں کو تب سے امام زمان علیہ السلام کی باتیں سنانی چاہیے. بچہ شکم میں سن رہا ہوتا ہے، پھر امام زمان علیہ السلام کے حوالے سے اٹھتے بیٹھتے اللہ جل پکارتے رہنا چاہیے. بچہ سن رہا ہوتا ہے، اور اس دن سے، جس دن سے خدا کی طرف سے امید پیدا ہو جائے، اس دن سے نیت کر لے خدا بند عالم جو بھی عطا کریں، چاہے بچہ عطا کریں چاہے بچی عطا کریں، انشاءاللہ میں امام زمان علیہ السلام کے لیے تیاری کرواؤں گی. ان کا شمار میں امام کے ناصر اور کنیزہ میں کرنے میں انشاءاللہ میں بھرپور کوشش کروں گی. تو ہماری بہنوں کو شروع سے یہ پہلے نیت کرنی چاہیے. اس کے بعد جب بچہ پیدا ہو تو یہ دعا کرتے ہوئے، چونکہ وہ کیفیت، وہ مرحلہ ایک خاص مرحلہ ہوتا ہے جس میں خدا بند عالم خاتون پہ، مستور پہ، جو بچے کے حوالے سے ڈیلیوری کے مرحلے سے گزر رہی ہوتی ہے، بڑا راضی ہوتا ہے، بڑا متوجہ ہوتا ہے. تو اس مرحلے میں خصوصاً اس ماں کو چاہیے کہ خداوند عالم میری اس عمل کو امام زمان علیہ السلام کے صدقے آسان فرما، امام زمان علیہ السلام کے صدقے مجھے جو بھی عطا فرما وہ بے عیب عطا فرما. اور جب بچہ خدا دے دے تو جو ہی ماں کی گود میں آئے تو سب سے پہلے اس کو مبارک دے کہ تجھے مبارک ہو، امام نے تجھے میرے پاس خدمت کے لیے بھیجا ہے، تجھے پروان چڑھانے کے لیے بھیجا ہے، تجھے پرورش کرنے کے لیے امام نے بھیجا ہے. اور انشاءاللہ میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھوں گی، میں بھرپور تیرا ساتھ مسلسل امام کی خاطر متوجہ رہوں گی اور تجھے باکمال بنانے میں اپنا کردار ادا کروں گی. تو یہ ماں کو چاہیے مسلسل اپنے بچے کے ساتھ اس طرح کا سلسلہ چلائے رکھے. ایک تھوڑی سی کال آ گئی، میں دل چاہ رہا تھا اسی پہ گفتگو کریں، لیکن آپ کو پتہ ہے میرے لیے کالرز بہت اہم ہیں. تو میرے ساتھ ایک معزز کالر ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. سید صاحب, I live in Pakistan, but currently I live in UK. اور I am a converted education from Medicine from past 4 years. تو سید صاحب میں آپ کے پروگرام سے بہت متاثر ہوئی ہوں, اور یہاں پہ کوئی ایسا ہمارے پاس پلیٹ فارم نہیں ہے جس کو ہم دیکھ کے اپنے وقت کی امام تک پہنچ سکے. آپ کی وجہ سے اور آپ کے پلیٹ فارم سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے. سید صاحب میرا سوال یہ تھا کہ یہ جو کہتے ہیں کہ کلو یوم عاشورہ کلو ارجن کربلا, تو سید صاحب اس کا کیا مطلب ہے, اور مولانا نے عاشورہ ہی کیوں فرمایا؟ مطلب اتنا بڑا دن ہے, اتنا غم کا دن ہے عاشورہ, تو یہ کیوں؟ اور ہر دن کربلا, اس پہ تھوڑی روشنی ڈال دیں. جی کون سا وقت ہے جو اتنا غم زدہ ہے؟ بہت شکریہ میری بہن, آپ اتنی دور سے ہمارے ساتھ مخاطب تھی. میں انشاءاللہ اس پہ بات کرتا ہوں. آپ کا کال کرنے کا شکریہ. اور کچھ پوچھنا چاہیں گی؟ جی سید صاحب, آپ کے لیے بہت ساری پریئرز ہیں ہماری, اور یہاں پر اور بھی میرے بہت سارے ریلیٹیوز ہیں جو آپ سے بہت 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 متاثر ہوئے ہیں. بہت شکریہ. بہت شکریہ میری بہن, تھینک یو ویری مچ. یہ ہمارے ساتھ ایک اور معزز کالر ہیں. جی کال ڈراپ ہو گئی, یقیناً دوبارہ کال آتی ہے تو انشاءاللہ اٹینڈ کرتے ہیں. اتنی دور بیٹھ کے محسوس کر رہی ہے بچی کہ کلو یوم عاشورہ اور کلو ارجن کربلا کے پیچھے لاجک کیا تھا. تو انشاءاللہ اس پہ میں گفتگو کروں گا. وہ خاتون کا جو ڈیلیوری کے حوالے سے, بچے کے حوالے سے تھا, میں تھوڑی سی اس پہ اور چھوٹی سی گزارش کرتا جاؤں. خدا جب بچہ عطا کرے تو مبارک دے کہ خدا مبارک ہو تجھے کہ خدا نے مجھے تیری خدمت کے لیے, امام کی خاطر پروان چڑھانے کے لیے عطا کیا ہے. انشاءاللہ میں اپنی بھرپور کوشش کروں گی میں تجھے امام کے مطابق بناؤں, میں تجھے امام کا وفادار بناؤں. اور ہاں یہ بھی لازم ہے ماں بہن بیٹی پہ کہ خدا ان کو جب اولاد عطا کرے بچپن سے ہی سب سے پہلے بچے کو والد کی عزت سکھائیں, والد کا احترام سکھائیں. جو والد کا احترام اور والد کی عزت کرنا جانتا ہے وہ امام کی عزت اور احترام کرنا جانتا ہے. ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ علیم علی صاحب, ماشاءاللہ راول پنڈی پنجاب پاکستان سے. جی علیم علی, کیا کہنا چاہیں گے؟ سر ایک سوال ہے, ایک دو اس کا وہ کرنی ہے آپ سے سر. جی فرمائیے فرمائیے. سر کچھ دن پہلے میں نے ایک خواب دیکھا ہے, اس میں ایک نقاب پوش خوبصورت سا چہرہ ہے نور کا. اچھا ماشاءاللہ. وہ مجھے کہہ رہے کہ میں امام زمانہ ہوں. ماشاءاللہ. اس سے جب میرا کلام شروع ہو رہی ہے نا, تو تھوڑی دیر بعد میں اس جاگ گیا نا,
تو پھر میں نے اپنے وائف سے یہ بات شیئر کی گھر والوں سے، تو ان لوگوں نے مجھے کہا کہ یار یہ خواب کسی کو بیان نہ کرے، پھر آپ کو دوبارہ یہ نہیں ہوگا ظاہر، نہ خواب میں نہیں آئے گا یا امام زمانہ جو بھی ہوگا. کیا یہ بیان کرنا چاہیے دوسرے لوگوں کو یا نہیں کرنا چاہیے؟ ماشاءاللہ. کوئی اور سوال بھی ہے؟ علیم علی صاحب پنڈی سے بات کر رہے ہیں. میرا مطلب یہ کہ بیان کرنا چاہیے اسی وجہ سے تاکہ دوسروں کا بھی یقین ہو جائے. جی میں عرض کرتا ہوں، بس یہی پوچھنا ہے یا اس کے علاوہ کوئی اور سوال بھی ہے؟ بس یہی سوال ہے. دوسرا یہی ہے کہ امام زمانہ سے جب باتیں بننا کر رہے ہیں تو بڑا عجیب قسم کا، میں تو ڈیلی میرا تو یہ روٹین ہی ہے سر کہ سونے سے پہلے امام زمانہ سے لازم میں سرگوش یا کلام کر رہا ہوں. جی بے شک. اور یہ اپنے بچوں کو بھی نصیحت اور وصیت بھی کر رہا ہوں کہ بچوں اس طرح کر دیا کرو، تو انشاءاللہ امام زمانہ لازمی جواب دے گا. مجھے تو اپنا دلی دے رہے، جواب ہی دے رہے مجھے امام. کئی مطلب محسوس کیا ہوا ہے، بڑا بہت ہی خوشگوار موڈ اور اس ٹائم ہوتا ہے میرا کہ جب بھی میں امام سے بات کرتا ہوں مجھے جواب ملتا ہے، میرا کوئی عجیب سا پھر وہ ہوتا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ بس جڑے رہیے، میں آپ کے سوال کا جواب، بلکہ آپ کال پہ رہیے، میں ابھی دے دیتا ہوں. پہلا بڑا خوبصورت سوال انہوں نے کیا کہ جب سرکار کی زیارت ہو تو سرکار نے کہا نہیں، آپ نے اس کو تھوڑا سا جملہ بدلنا ہے، ادب میں لے کے آنے کہ سرکار نے فرمایا. تو وہ فرماتے ہیں، کہتے ہم لوگ ہیں، ان کا فرمان ہوتا ہے. خیر سے. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ آپ کی خوش نصیبی ہے کہ سرکار نے آپ سے ملاقات کر کے بہت سارے لوگوں کو ایک پیغام بھیجا ہے کہ ہم چاہیں تو ہم کسی سے بھی ملاقات کر سکتے ہیں. اور سرکار کا یہ فرمانا کہ ہم امام زمانہ ہیں، کیونکہ اس حوالے سے بھی احادیث کی روشنی میں فرمایا گیا کیا کہ کسی نے اگر خواب میں دیکھا یا ہمیں ظاہر بظاہر دیکھا تو اس نے جھوٹ نہیں کہا، کیونکہ خدا ہمیں کسی شیطان کی شکل میں دنیا میں یا کسی کے سامنے نہیں بھیجتا. ہم رحمان کے نمائندے ہیں، ہم رحمان کی شکل میں، رحمانی شکل میں آتے ہیں. ایک تو یہ بات ہو گئی. دوسری بات علیم علی بڑی اہم ہے، اب یہاں نیت کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر آپ اس وجہ سے کسی کو خواب سنا رہے ہو کہ لوگ کہیں گے واہ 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 بڑی بات ہے، بڑا کمال ہے، یہ بات مناسب نہیں ہے، نہ مناسب ہے. اور ہاں اگر آپ کی نیت میں یہ چیز ہے کہ آپ کسی مومن مومنہ کو یہ بتاتے ہو کہ مولا سے ملاقات میں یہ کرم ہوا اور اس کے اندر تجسس پیدا ہوتا ہے میں بھی ایسا کروں کہ میری بھی امام سے ملاقات ہو، تو یہ تو نیکی ہے نا، یہ تو بہت اچھی بات ہے. تو یہ بہت خوبصورت بات ہے. اور باقی آپ نے دوسری بات کی کہ امام سے سرگوشیاں کرنی چاہیے، آپ نصیحت اور وصیت کر رہے ہیں اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو، یہ تو علیم علی بہت بڑی بات ہے. حقیقت بھی یہی ہے، حق بھی یہی بنتا ہے، کیونکہ ہمارا کائنات میں اللہ کے بعد زمین پر سب سے بڑا خیر خواہ یہی ہے، ہماری امید کی آخری کرن یہی ہے، اور یہی وہ ہستی ہیں جن کے اوپر ہماری دنیا اور آخرت کا دار و مدار ہے. اب یقین کیجئے ہماری آخرت کا دار و مدار بھی صاحب و زمان پہ ہے. صاحب و زمان راضی تو خدا جانتا ہے 11 بھی راضی، رسول بھی راضی اور اللہ بھی راضی. تو ماشاءاللہ بہت اچھے سوالات ہیں، آپ کے شکر گزار ہیں. امید کرتے ہیں کچھ نہ کچھ گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کی ہوں گی. شکریہ اللہ آپ کو سلامت رکھے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. دیکھیں کتنے پیارے پیارے سوالات، اور ماشاءاللہ خوش نصیب ہے کہ ملاقات امام کا شرف بھی ان کو نصیب ہوا ہے. خدا ہر مومن کو ملاقات امام کا معرفت کے ساتھ شرف عطا فرمائے. اچھا جی، اب میں جو بات تھی وہ رہ نہ جائے، وہ بڑا ایک اہم سوال تھا اور دل چاہ رہے ہماری اس بہن کی بات پہ بات کی جائے کہ جب بچہ دنیا میں آئے تو آتے ہی دیکھیں پہلا کام کیا ہوتا ہے. بچے کو غسل دینے کے بعد بچے کے کان میں اذان اور اقامت. یقین کیجئے یہ بڑا ضروری امر ہے، اذان اور اقامت بھی دیجئے، اور بچے کے کان میں آتے ہی پہلے دن ماں یہ ضرور کہے، باپ یہ ضرور کہے، کیا تو ہماری طرف امام کی امانت ہے، ہم تجھے خدمت کریں گے، پالیں گے امانت امام سمجھ کر. تو ہمارے پاس مولا کی طرف سے آیا ہے، اللہ نے حجت کے وسیلے سے تجھے عطا کیا اور حجت کی خاطر عطا کیا، کیونکہ جو حجت کا مطیع ہوتا ہے وہ رسول کا بھی مطیع ہے اور وہ اللہ کا مطیع ہے. اور اگر کوئی کہتا ہے یہ کیسے، تو اس کو قرآن کی اس آیت پہ غور کرنا چاہیے، آتی اللہ و آتی رسول
वउलिल अम्रि मिनकुम। तो एक ये बात थी। और मेरी बहन, मुसलसल परवरिश के दौरान, अब जैसे दूध पिलाना है माँ ने, यकीनन हर माँ पिलाती है, हमारी माँ ने भी हमें पिलाया, तो हक बनता है हर माँ का दूध पिलाने से पहले बच्चे के छोटे छोटे हाथ बुलंद करे और पहले दिन से अल्लाहुम्मा कुल वली अकल हुज्जत इब्न हसन कि उसको दुआ पढ़वाए, पढ़े खुद, हाथ उसके बुलंद करे। मैं कहता हूँ ऐसा हो नहीं सकता। बच्चा ज़िंदगी में बड़े होकर खाना खाने से पहले दुआ सरकार की ना पढ़े। हमारे साथ एक मोअज़्ज़ज़ कॉलर हैं जी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, एहसान अली बात कर रहा हूँ सरकार, फैसलाबाद से। माशाल्लाह, फैसलाबाद पंजाब पाकिस्तान से एहसान अली साहब। जी माशाल्लाह, बताइए क्या आप पे मौला का एहसान है? एहसान अली, बड़ा खूबसूरत नाम आपका रखा आपके वालिदैन ने। जी सरकार, कैसे हैं आप? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह, परवरदिगार के एहसान है, शुक्र। सरकार, हर आपकी माशाल्लाह गुफ्तगू, आपकी मजालिस सारी सुनता हूँ, बहुत अच्छी माशाल्लाह गुफ्तगू करते हैं, इमाम की मार्फत पे बात करते हैं, बड़ा दिल खुश होता है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया हौसला अफजाई का, खुदा सलामत रखे। मेरा सरकार आपसे ये सवाल था, मैंने रिसेंटली भी आपसे ये सवाल दोहराया था जी कि इमाम का गैबत में जाने का मकसद क्या था? सरकार गैबत में क्यों गए थे? अभी तक मैंने आपसे कहा था कि जवाब दीजिएगा। भाई मैं मुख्तसर सा, वैसे मेरा दिल था मैं इसमें तफसीली गुफ्तगू करूं, लेकिन मैं मुख्तसर सा जवाब आपकी कॉल के दौरान ही दिए देता हूं। इस गैबत में जाने का पहला मकसद ये था कि ज़ालिमीन का जुल्म बहुत ज़्यादा था उस वक्त, जो कैफियत थी वो बयान से बाहर हैं। सरकार के घर पे छापे पड़ रहे थे, सरकार के घर पे जुल्म हो रहे थे। सबसे पहला मैं मुख्तसर से ही बताता हूँ ताकि आपको मजीद इंतज़ार न करना पड़े। और दूसरा, गैबत का मकसद अल्लाह की तरफ से मोमिनों का इम्तहान है। एहसान अली, देख के मानना और है, गैबत में मानना और है। गैबत असल में इम्तहान है। सामने तो हर कोई कहते हैं बाबा जी थे, पीर जी थे, सैयद जी थे, शाह साहब जी, चौधरी जी, मलिक जी। अगर बंदा सामने ना हो और बंदे का रवैया उस बंदे के साथ क्या है, ये बंदे का इम्तहान है। ये मोमिन की खूबसूरत निशानी है कि जैसा वो जाहिर मानता है गैबत में भी ऐसे ही मानता है। एक इम्तहान है। दूसरा मकसद मैंने आपको बताया, हमें इमाम को गैबत में महसूस करके अपने आप को आज़ाद नहीं समझना कि सरकार गैबत में है तो हमारी जिम्मेदारियां ख़त्म हो गई। तो यकीनन अपने आप को इमाम के कुर्ब में समझना है। और बाकी मैं इंशाल्लाह तफसीलन जवाब ज़रूर आपकी खिदमत में पेश करूँगा। आपका बहुत शुक्रिया कॉल करने का। जी, छोटा सा एक सवाल, अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी YouTube पर जाइए और द इमाम ऑफ आवर टाइम सर्च कीजिए। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन। मैं छोटी सी रखूं, लेकिन ना पता नहीं इमाम ज़माना मौला ज़माना अलैहिस्सलाम क्या मान रहे हैं, मंजूरी नहीं हो रही सरकार। इसके लिए कोई बेहतर सा कोई हल या दुआ मैं गुजारिश करूंगा। इसका हल और दुआ एक ही है। जब वो 14 आपके घर आने का प्रोग्राम बनाएंगे तो सबब भी बन जाएंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह दुआ गो इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया सरकार, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह जी, बहुत शुक्रिया, शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ जी, अल्लाह। ये फैसलाबाद पंजाब पाकिस्तान से एहसान अली बड़ी प्यारी गुफ्तगू कर रहे थे, गैबत इमाम के मकासद क्या हैं। इंशाल्लाह मैं इस पर तफसीलन रोशनी डालूंगा, चूँकि उन्होंने दोबारा सवाल दोहराया, फिर हक बनता है कि उनका जवाब अभी दिया जाए। तो मैं अर्ज़ कर रहा था माँ के हवाले से, माँ आने वाले बच्चे के साथ कैसा रवैया रखे। माँ उसको खाना खिलाए, माँ उसको दूध पिलाए, माँ उसको पानी का कतरा पिलाए। माँ एक ही बात करे कि मैं तुझे सदका इमाम समझ के खिला रही हूँ, ये इमाम का सदका हलाल करना है, इमाम की नुसरत करनी है, ज़िंदगी इमाम के नाम वक्फ़ करनी है। ये माँ को चाहिए हर वक्त अपने बच्चे के कानों में टुक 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 करके करती रहे, कोई ना कोई बात सरकार की करती रहे। और एक काम और करे, जब बच्चे को सुलाने का टाइम हो, बड़े प्यार से लोरी सुनाते हुए इमाम ज़माना के आने की बातें करें। बेटा इंशाअल्लाह, बेटी इंशाअल्लाह हमारे इमाम आएंगे, हम कितने खुश नसीब होंगे, हम सब मिलके इमाम का इस्तकबाल करेंगे, हम सब मिलके इमाम को लब्बैक कहेंगे। वो कितना प्यारा दौर होगा जब इमाम के साथ अली अकबर शहज़ादा आएंगे, जब इमाम के साथ शहज़ादा अली असगर आएंगे। हमारे साथ एक मुअज़्ज़ज़ कॉलर हैं जी। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सैयद बादशाह, हमारा अर्ज है कि ये कुछ लोग कह रहे हैं कि ये जो मसूर की दाल है ये नहीं खानी चाहिए, कि करबला के मैदान में ये हुई थी। बाबा आप कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं जी बात कर रहा हूँ मकसूदों से। कहाँ से?
शहदादपुर से मोहम्मद इस्माइल सर। मोहम्मद इस्माइल शहदादपुर सिंध पाकिस्तान से बात कर रहे हैं। जी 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 हजूर, ऐसी कोई बात नहीं, हर वो चीज़ आप खा सकते हैं सदका इमाम समझ के जो हलाल है। तो मसूर की दाल में कोई ऐसा सिलसिला नहीं है कि नौज़बिल्ला जिसको हराम करार दिया गया हो, तो आप खा सकते हैं, बल्कि सदका इमाम समझ के खाया करें ताकि खुदा जो खाने से आपको ताकत दे वो आप अपने इमाम के ज़हूर की राह हमवार करने के लिए इस्तेमाल कर सकें। जी मेहरबानी। आप और कुछ पूछना चाहेंगे? नहीं सर, फिलहाल तो यही है, आइंदा रब्ता रहेगा आपके। इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया इतनी दूर से कॉल करने का। वहाँ के मोमिनीन को हमारा सलाम या आली मदद। मुझे याद पड़ता है मैंने शहदादपुर में एक मजलिस पढ़ी थी, मुझे याद पड़ता है। आप आए थे सर, यहाँ ये मकसूदों में खुदा का जो है ना ये इमाम भाई गए, वहाँ पे आप आए थे हमारे पास। तो माशाल्लाह वो बड़े सिंध वाले तो मोमिनीन हैं, बड़े कमाल मोहब्बत वाले। हमारे खिताब का कोई असर हुआ मोमिनीन पे, कोई बात समझ आई? हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल, आपका बिल्कुल जो है ना हमारे पर तो बहुत असर हुआ है ना सर। हम तो मौला अली के मानने वाले हैं, मौला अली की वला जो है ना हम जान दे देंगे, लेकिन मौला अली की वला को नहीं छोड़ेंगे माशाल्लाह। क्योंकि इमाम ज़माना जो है ना उनका इंतजार कर रहे हैं हम। माशाल्लाह माशाल्लाह, मुंतज़र इमाम ज़माना। माशाल्लाह माशाल्लाह। खुदा आप सबको और तौफीक दे और हिम्मत दे, इस्तकामत दे, आप सबका ईमान बुलंद रखे और इमाम सिवाय अपने आप को किसी का मोहताज ही ना करे। जी दुआ गो। आमीन आमीन सर, आमीन सर, आमीन। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको भी जज़ा खैर दे और आपको हिम्मत दे, ये और प्रोग्राम बढ़ाते रहें, आप करते रहें। बहुत शुक्रिया। आपका प्रोग्राम सुनते रहें सर, इंशाअल्लाह। कब आप सर ये सर कब आप करते हैं, किस टाइम करते हैं ये प्रोग्राम, कब कौन सी डेट को? ये हम इश्तहार हमारी टीम अपलोड कर देती है। वैसे तकरीबन हमें मुसलसल ये तीसरा प्रोग्राम 15 दिन के वक्फे से कर रहे हैं हम, लेकिन चूंकि सवालात हमारे पास बहुत ज़्यादा हो चुके हैं, हम शायद हम इसको और ज़्यादा जल्दी करें। बहरहाल देखते हैं, जो इमाम का हुक्म होगा वैसे होगा इंशाअल्लाह। हाँ सर, वो कोशिश करें कि बढ़ाएं सर। जी बहुत शुक्रिया अच्छे मशवरे का, शुक्रिया शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ जी, अल्लाह हाफिज़। मेहरबानी। ओके जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। जी मेरी बहन कहाँ से बात कर रही हैं? मेरी बहन कहाँ से बात कर रही हैं, क्या कहना चाहेंगी? मेरे ख्याल है कॉल ड्रॉप हो गई, हम एक और मोज़ेज़ कॉलर को ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम, अल्लामा साहब या अली मदद। वालेकुम अस्सलाम, मौला अली अलैहि सलातु व सलाम मदद। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? बिरादर कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी हेलो। जी जी बिस्मिल्लाह, हम आपको सुन रहे हैं। आप कहाँ से बात कर रहे हैं, क्या तारुफ है आपका? जी अल्लामा साहब, मैं शोरकोट जिला जंग से बात कर रहा हूँ। अच्छा बिरादर, क्या नाम है आपका? बिरादर कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? अल्लामा साहब, मैं जिला जंग से बात कर रहा हूँ, शोरकोट से। हम आपको सुन रहे हैं, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? आप एक मेहरबानी फरमाएं, आप मेरी आवाज बंद कर दें, अपना म्यूट लगा दें और आप फिर बात करें। मैं सुन रहा हूं आपको, आप अपना म्यूट लगा दें। जी एक और मोज़ेज़ कॉलर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। वालेकुम अस्सलाम। बिरादर मोहतरम, मेरी आवाज पे म्यूट लगा दें और आप खुद बोलें ताकि मैं आपको सुन पाऊं। जी अल्लामा साहब, मैं माजूर चाहता हूँ, बस थोड़ी सी गलती होगी। मैं कोई बात नहीं, कोई बात। मैं शोरकोट से बात कर रहा हूँ, जंग से। क्या नाम है आपका? अल्लामा साहब, रिजवान अहमद मेरा नाम है। जी रिजवान भाई, बिस्मिल्लाह, क्या फरमाना चाहेंगे आप? कब से देख रहे हैं हमें? जी अल्लामा साहब, मैं आपको बड़ी अच्छे से देख रहा हूँ, मेरी बड़ी ख्वाहिश है आपसे मिलने के लिए। जी मैं आपका एक किस्म यही समझने के मुरीद ही हूँ, एक किस्म का। मैंने अभी पीनी शुरू नहीं की भाई, तो बहरहाल आप हमारे भाई हैं, हमारे काबिल कद्र हैं, आप मौला के चाहने वाले हैं। हमारे लिए सबसे बड़ी बात यह है। बहरहाल आप क्या कहना चाहेंगे? माशाल्लाह फरमाइए। अल्लामा साहब जी, मैं फिकर जाफरी से ताल्लुक रखता हूँ। जी जी जी।
تو میرا سوال یہ ہے کہ میں نا مختلف علامہ کو سنتا ہوں کہ میرے ذہن میں سوال یہ ہے کہ علامہ علی باقر شاید آپ جانتے ہوں گے، کراچی آف کراچی. آپ فرمائیں، کہنا کیا چاہ رہے ہیں، سوال کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ سوال میرا یہ علامہ صاحب یہ ہے کہ فرقہ جعفری میں جمعہ کو بعض کا کوئی علامہ صاحب کہتے ہوتے ہیں کہ جمعہ جو ہے قائم آئیں گے تو یہ پڑھا جائے گا. جمعے کی اصلی حقیقت کیا ہے، کب جمعہ پڑھنا چاہیے، کہ جمعہ پڑھنا چاہیے یا نہیں، یا امام آئیں گے تب؟ جی میں گزارش کرتا ہوں، بہت اچھا سوال، آپ کا شکریہ. کوئی اور سوال بھی ہے یا صرف یہی کرنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں علامہ صاحب یہ اس میں مجھے بہت کنفیوژن ہے. نہیں، آپ کنفیوز نہ ہو، بالکل ریلیکس ہو، اور صرف اتنا بتاتا جاؤں، باقی میں تفصیلاً گزارش کرتا ہوں. جمعہ آپ کے زمانے کے امام کا لقب بھی ہے، جمعہ اجل اللہ تعالی فرج شریف. تو اس مناسبت سے خیر سے جس دن تشریف لائیں گے انشاءاللہ امت کو جمع فرمائیں گے. تو باقی میں گفتگو کروں گا انشاءاللہ آپ کے سوال پہ. آپ کا بہت شکریہ کال کرنے. اس میں یہ تو نہیں ہے کہ جمعہ نہ پڑھے تو بندہ گناہ گار ہو جاتا ہے یا امام؟ میں کروں گا انشاءاللہ تفصیلی، اس پہ اتنی سختی میں نہیں جانا. ہم مساجد کو ویران نہیں کرنا چاہ رہے، مساجد کو آباد رہنا چاہیے. خدا کے گھر ہیں، مومنین کا آپس میں ایک خوبصورت انداز سے مل بیٹھ کے سرکار کے بارے میں بات کرنے کا ایک بہترین موقع ہوتا ہے. مومنین کو آپس میں اتحاد و اتفاق کے ساتھ رہنے کا ایک بہترین موقع ہوتا ہے. مساجد کو ویران مت کیجئے، مساجد کو غیر آباد مت کیجئے. یہ اللہ کے گھر ہیں، ماشاءاللہ خدا کے ہاں قبولیت کے معیارات ہیں. تو باقی میں انشاءاللہ تفصیلی بات کروں گا. آپ کا شکریہ. ایک کال آ رہی ہے پھر انشاءاللہ. ویلکم. اللہ حافظ. جی ہمارے ساتھ ایک بہت کالر ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں میاں سے بات کر رہی ہوں. اچھا ماشاءاللہ، آج تو میاں والی سے کالز کی لائن لگ گئی، بڑی بات ہے. اور یہ محسوس ہو رہا ہے کہ آپ لوگ سن بھی رہے ہیں اور سمجھنا بھی چاہ رہے ہیں. سلام ہے ماشاءاللہ. کیا کہنا چاہیں گی میری بہن آپ؟ میرے آپ سے 2-3 سوال ہیں، ایک سوال نہیں ہے. جی میرا آپ کو سوال ہے کہ جو ہم امام کا صدقہ دیتے ہیں جی وہ اس صدقہ کا ہم کیا کریں، مطلب کہ اب کسی غریبوں کو تو دے سکتے ہیں کہ نہیں دے سکتے، وہ جو امام کا ہوتا ہے یہی اور ہم امام رکھتے ہیں. جی میں یہی اس کا جواب دیے دیتا ہوں. یہ سن لیں، جواب اس کا یہی ہے میری بہن. امام کا صدقہ امام کے ظہور کی راہ ہموار کرنے میں خرچ کرو. امام کے نام کے سٹکر چھپواؤ، بینر چھپواؤ، دعائے عہد چھپواؤ، مومنین میں بانٹو، امام کے نام کی محفلیں کراؤ، لوگوں میں شعور بیدار کرنے کی کوشش کرو. پڑھنے کے لیے بلاؤ، کسی ذاکرہ کو بلاؤ، عالمہ کو بلاؤ، ذاکر کو بلاؤ، عالم کو بلاؤ، مگر ان کو حکمن کہو. ہمیں یہ بھی بتا کیا ہوا تھا، مگر یہ بھی بتا کہ مولا آئیں گے تو کیا ہوگا. سرکار کے بارے میں جانکاری حاصل کرو. تو سرکار کا صدقہ سرکار کے ظہور کی راہ ہموار کرنے میں خرچ کرنے کی کوشش کرو. جی دوسرا سوال. جی دوسرا یہ کہ جو امام کے ناصر مطلب ہوں گے، جو کہتے ہیں مطلب زیادہ تر تعداد میں آتا ہے کہ 313 جی اور جو رسول کی تعداد تھی وہ بھی 313 اور جو ہمارے پاس غزوہ بدر تھا اس میں جو مسلمانوں کی تعداد تھی وہ بھی 313. تو یہ 313 کا جو عدد ہے مطلب یہ کوئی خاص ہے جس میں مطلب 313 ہی کیوں، یا اللہ تعالیٰ کا کوئی کیا ہے اس میں، کہ ایک ذہن میں سوال آتا ہے کہ کیوں یہی عدد. میری بہن اللہ کی مصلحت کو تو میں نہیں جانتا اور نہ ہی میں جاننے کی کوشش کروں گا، نہ ہی میری اتنی اوقات ہے. لیکن میں ایک ضرور عرض کروں گا کہ یہ ایک تشبیہ دی گئی ہے، ایک سمبل ہے 313. انشاءاللہ یہ کمانڈران جو مین مرکزی عہدیدار ہیں بادشاہ کے، یہ وہ تعداد ہے. ان میں یہ مرد ہیں، 50 خواتین بھی ہے. یہ تعداد دراصل 363 ہے. اور ان 363 کی تعداد میں ایک بہت بڑی سرکار کے چاہنے والوں کی ایک بہت بڑا ایک طویل اور تفصیلی سلسلہ ہے، جس کے لیے ہم دعا میں بھی کہتے ہیں اللہم اجعلنی من اعوانہ و انصارہ. تو ایک بخیر سے بہت بڑا ایک وہ ہے. باقی خدا کی کیا مصلحت ہے یہ تو خدا ہی جانتا ہے. تو 313 کا لقب، اب 313 کا ڈیجٹ ہے بہت اہم، کوئی شک نہیں. آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. وہی میں پوچھنا چاہ رہی تھی. اور امام کا قرب زیادہ سے زیادہ کس طرح کرتے ہیں کہ بہت زیادہ قریب رہیں امام کے؟
जितना ज़्यादा रह सके। मेरी बहन, ये अभी एक और बहन ने भी, भाई ने भी सवाल किया था, पिछले प्रोग्राम में भी सवाल था, मैं इसका जवाब यहीं दिए देता हूँ। आप लाइन पे रहिएगा। इमाम का कुर्ब हासिल करने के लिए मेरी बहन अपने आप को पाकीज़ा रखें, बाहिया रखें, साफ और शफाफ रखें, अपनी सोचों को पाकीज़ा रखें, मोमिनीन के साथ ताल्लुकात अच्छे रखें, किसी के साथ नाराज़ होने की कोशिश ना करें, किसी के साथ बदतमीज़ी मत करें, नाशुक्री मत करें, किसी की कोठी कार को देख के अपनी सोच को मत बदलें। आप शुक्रगुजार रहें खुदा के, आपके पास कोठी ना हो, कार ना हो, कुछ ना हो, इमाम तो है ना, मौला तो है ना। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, ये कुर्ब पाने के लिए बड़ा ज़रूरी है कि उनके मुताबिक बना जाए। इसलिए मैं कहता फिर रहा हूँ, मौला को मानना नाकाफ़ी है जब तक मौला की ना मानी जाए। जी बिल्कुल। और शुक्रिया आपका बहुत, आपने हमें जवाब दिया, और अल्लाह ताला इस तरह आपको लंबी उम्र दे कि आप इस तरह इमाम का फैलाते रहें। बहुत शुक्रिया मेरी चैनल है, मेहरबानी मेरी बहन, बहुत शुक्रिया हौसला अफजाई और दुआओं का। खुदा आपको भी बरकत दे। आमीन आमीन। जी शुक्रिया बहन, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज। ये देखें बच्ची कितने बाकमाल सवाल कर रही थी, और इमाम का सदका मेरी ज़बान पे भी साथ जवाब आता गए। हमारे साथ एक और मोअज़्ज़ज़ कॉलर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम सलाम। शाह साहब जी, मैं एहसान सादी अहलिया बात कर रही हूँ फैसलाबाद से। जी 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 बताएं मेरी बहन। मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि जब हम हमारे इमाम के नाम का चिराग जलाते हैं तो क्या वो उस वक्त हमारे पास होते हैं, हमारी दुआएं सुनते हैं क्या? मेरी बहन, ज़िंदगी में कभी ना महसूस कीजिएगा, जुड़े रहिएगा, मैं आपका जवाब देता हूँ। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ एक और मोअज़्ज़ज़ कॉलर हैं। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। भाईजान क्या हाल है, ठीक है? जी अल्हम्दुलिल्लाह। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी सैयद मनसब अली शाह गल कर रहे हैं सर, कोटला अरब अली खान। कोटला अरब अली खान, गुजरात से सैयद मनसब अली शाह साहब। जी शाह साहब फरमाइए, क्या कहना चाहिए? मैं जानना चाहता हूँ कि सैयद का सदका जो है लग जाता है? बिल्कुल लगता है जी। अच्छा, सिर्फ यही जानना था जी आपसे। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। ये हमारी बहन पूछ रही थी, जो इमाम का चिराग जलाते हैं क्या वो हमारी दुआएं सुन रहे होते हैं? ये कभी ना सोचिएगा, मायूसी के ज़ुमरे में आते हैं, और मायूसी गुनाह है, मायूसी हराम है। कभी ना सोचिएगा इमाम हमसे दूर है। इमाम हमारे करीब हैं, इमाम हमारे बेहतरीन खैर खां हैं, एक शफीक बाप हैं। यकीनन जो चीज़ हम चाह रहे होते हैं, अगर फ़र्ज़ करो वो मौके पे नहीं मिल रही होती, तो इसके पीछे कोई ना कोई मसलहत छुपी होती है। तो उस मसलहत का इदराक करना चाहिए, एहसास करना चाहिए। इमाम हमारे करीब है, इमाम हमसे दूर नहीं है। तो सुन भी रहे होते हैं इमाम हमारी, ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि यकीनन अगर एक कैमरा हर जगह हर चीज़ को रिकॉर्ड कर सकता है, तो इमाम तो खुदा की तरफ से एक नुमाइंदा इलाही हैं। यकीनन वो भी हर जगह मौजूद हैं, और ज़िंदगी में कभी भी मायूसी की कैफियत में नहीं आना। अगर कोई चीज़ लेट हो रही है तो इसमें ये महसूस करना चाहिए कि शायद हमारे इमाम की मर्ज़ी ऐसे होगी। तो मैं जब तक अब हमारी अगली कॉल आती है, मैं कोशिश करता हूँ सवालात पे आपकी खिदमत में गुजारिश करूँ। मुझे टीम की तरफ से इशारा हो रहा है ब्रेक का, बस छोटी सी एक ब्रेक ले लें। अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी YouTube पर जाइए और द इमाम ऑफ आवर टाइम सर्च कीजिए। हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो अपडेट आप तक पहुंच सके। इस तरह आप इमाम ज़माना के हवाले से तमाम वीडियोस बशमूल फरामीन आइम्मा, मारिफत इमाम पर मबनी सवाल और जवाब और मजालिस की वीडियोस को देख सकेंगे। जी हम ब्रेक से वापस हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ एक मोअज़्ज़ज़ कॉलर हैं। जी बिस्मिल्लाह, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी वालेकुम सलाम, मैं हफीजुल्लाह चांजो बात कर रहा हूँ। जी बाबा कहाँ से? खैरपुर से कॉल कर रहा हूँ, खैरपुर मिलस। अच्छा माशाल्लाह चांडियो साहब, क्या कहना चाहेंगे? बड़ी दूर से आप हमारे साथ मुखातिब हैं। ये आज ही हमने आपका चैनल देखा जी। वैसे हसन अला यारवी से बात होती रहती है। अच्छा माशाल्लाह जी। तो सवाल कर सकते हैं हम आपसे? जी ज़रूर कीजिए। इमाम वक्त जल्लल्लाहु ताला फ़र्ज शरीफ के हवाले से करेंगे तो हमें खुशी होगी, चूँकि हम सरकार के ऊपर ही गुफ्तगू कर रहे हैं मुसलसल, और लोगों में सरकार के बारे में जानकारी और सरकार के बारे में मोहब्बत बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। आप ज़रूर सरकार कायम के बारे में हमसे बात करें।
यानी इसके अलावा कोई दूसरा टॉपिक नहीं है? जी सरकार इमाम ज़माना अलैहि सलाम टॉपिक है जी। ठीक ठीक जी। तो हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा की हदीस है असूल काफी में कि मेरी औलाद से 12 इमाम होंगे। अच्छा जी। पढ़ी है आपने? जी मेरी जी। औलाद से 12 इमाम होंगे। जी जी जी। तो हजरत महदी तो 11वें होंगे ना, 12वां कौन है? शहजादी की हदीस मेरी औलाद से 11 इमाम होंगे। रसूल के रसूल की मैं गुजारिश करता हूँ, रसूल की हदीस में तो मौजूद है मेरे बाद 12 खुलफा आएंगे। तो शहजादी कौनैन कैसे कह सकती है 12 के बारे में जब शहजादी के बेटे ही 11 हैं? तो यानी असूल काफी में झूठी रवा। मैं हजूर मेरी जो आप बात कर रहे हैं मेरी निगाह से नहीं गुजरी, मैं बहस वाला बंदा नहीं हूँ। जो मेरी निगाह से नहीं गुजरी तो मैं उस पर नहीं बता सकता, बात कर सकता। एक लॉजिक वाली बात है। मुनाजरे का चैनल नहीं है, ये मोहब्बत का है। ये मोहब्बत का चैनल है चांडियो साहब, यहाँ प्यार बढ़ते हैं, यहाँ बहस नहीं होती। हम बहस को अच्छा नहीं समझते बाबा। माशाल्लाह बहुत अच्छी, बहुत खुशी हुई आपने ऐसी बात यानी बताई। वैसे ये अल्लाह यारबी वाले ये तो सिर्फ मुनाजरे की बातें करते हैं, दूसरी बात ही नहीं करते। जी मैंने किसी की बात नहीं की, ना मेरे सामने आप किसी की बात करें। मुझे खुशी होगी आप मेरे से पूछें कि हम कैसे कमाल पे पहुंच सकते हैं, कैसे पता चले अल्लाह हमसे राजी हो गया, कैसे पता चले अल्लाह का रसूल हमसे राजी है। आप मेरे से ये सवाल करें। मैं वो मुनाजरे वाला बंदा नहीं हूँ, मैं बहस को अच्छा नहीं समझता। मैं चाहता हूँ अपने हिस्से का चिराग जलाओ, अंधेरों को बुरा मत कहो। बहुत आपने अच्छी बात की। तो हजरत महदी की जो वजूद की कोई आयत है कुरान पाक में? यकीनन मौजूद है। बकियतुल्लाह खैरुल्लकुम इन कुंतुम मुमिनीन, नबी मैंने प्रोग्राम के शुरू में इस पे बात की है। तो आप तर्जुमा करें उस आयत का। आपके लिए अल्लाह का बकिया बेहतर है। बकियतुल्लाह, खुदा का बकिया, यानी जो अल्लाह ने बात ही नहीं, ना बार में कुछ में है ही नहीं। अच्छा देखिए फिर आप बहस कर रहे हैं, मैं बहस के चांडियो साहब मूड में नहीं हूँ। आपको अच्छा लगे तो आप कबूल फरमाइए, ना लगे तो कोई बात नहीं, कोई जोर जबरदस्ती है नहीं। लाइकरा फिदी कुरान पाक की आयत में कोई है, कोई साफ वाज़िह को लफ्ज है हजरत महदी के मुतालिक? बाबा आने वाले के बारे में बात की गई, आने वाले के बारे में बात की गई है कि एक आएगा। उस हवाले से ये एक कयामत से पहले के बारे में एक नहीं काफ़ी आयात मौजूद है। जैसे हुदल लिल मुत्तकीन, कौन है मुत्तकीन? जो गैब पे ईमान रखते हैं। तो बड़ी बड़ी इस हवाले से गुफ्तगू है, मगर इशारतन है, बाकायदा नाम लेके कुरान में ऐसा कुछ नहीं बिरादर मोहतरम। हाँ जैसे आतिउल्लाह व आतिउ रसूल, बकरा में ना जी, जैसे आतिउल्लाह व आतिउ रसूल व उलिल अम्र मिनकुम है कि अल्लाह की ताअत करो, रसूल की ताअत करो। जैसे अल्लाह की ताअत करो। जी हमारे साथ एक कॉलर थे, वो माशाल्लाह अपना उनका अंदाज था। हम ये नहीं कहते वो गलत बात कर रहे थे, यकीनन उनका एक अपना अंदाज था। तो हम चूँकि जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं हम चाहेंगे हम उसी पे ही अपने आप को मरकूज़ रखें, चूँकि हमारा काम मोहब्बत बांटना है, मोहब्बत से आपकी खिदमत में गुजारिश करना है। अच्छा लगे तो कबूल फरमा लीजिए, ना अच्छा लगे तो हमारी तरफ लौटा दीजिए। तो जी मैं अब कोशिश करता हूँ जब तक हमारी अगली कॉल नहीं आती मैं आपके खिदमत में जवाबात पेश करने की कोशिश करता हूँ। हमारे से एक सवाल हुआ था कि मिंबर से ज़िक्र बहुत कम हो रहा है। ये बड़ा अच्छा सवाल था जी। हमारे साथ एक मौजूद कॉलर हैं, हम उनको ले लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी अल्हम्दुलिल्लाह। कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं जी? मैं तो अजमल बात कर रहा हूँ इस्लामाबाद से। अजमल जी, अजमल साहब क्या फरमाना चाहेंगे? मैं इमाम के बारे में ये पूछना चाहता हूँ कि इसका ज़हूर जी अब जल्दी होगा या बाद में होगा? और दूसरा इसका एक वज़ीर आज़म है जो सब दुनिया में उसको रहेगा, वो किस मुल्क खुरासान में होगा या पाकिस्तान में होगा, किस मुल्क में होगा?
دیکھیں پہلا سوال آپ کا بڑا خوبصورت ہے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا، میں بھی آپ کو آپ کی کال پہ جواب دیے دیتا ہوں۔ پہلا سوال بڑا خوبصورت ہے کہ امام کا ظہور جلدی ہوگا یا دیر سے ہوگا۔ دیکھیں یہ تو اللہ کا امر ہے، جب خدا کا امر ہوگا تو ظہور ہوگا، لیکن ہمیں ان کے چاہنے والوں کے طور پہ ہمیشہ منتظر رہنا چاہیے جلدی کے حوالے سے، اور جلدی ہم اپنی طرف سے نہیں کہہ رہے جلدی ہو، ہمیں یہ کہا گیا جیسے دعائے عہد ہے اس میں کہا گیا کہ آپ اپنی ران پہ اس کے آخر میں ہاتھ مار کے کہیں اللہ جل یا مولا اللہ جل، یعنی مولا جلدی آئیے۔ ہمیں جلدی اس لیے ہے کہ ہمیں ایک ہادی اور رہبر کی ہمیں نہیں پوری کائنات کو ضرورت ہے، ایسی ہستی کی ضرورت ہے جو کائنات میں آ کے اپنے نانے کے حقیقی دین کی سربلندی کے لیے آ کے کام کرے اور ساری دنیا کو اکٹھا کرے، بجائے لڑائیوں سے، بجائے نفرتوں سے، بجائے جھگڑوں میں پڑنے کے، ساری دنیا کو اکٹھا کرے۔ اصل حق یہ بنتا ہے۔ تو انشاءاللہ بہت جلدی خیر سے آئیں گے، اور ہمیں بھی جلدی کی نیت اور جلدی کی توقع اور جلدی کی خواہش رکھنی ہے۔ اور دوسرا کہ سرکار کا وہ جو عہدیدار وہ کہاں سے ہوگا؟ کتابوں میں تو لکھا ہے فلاں شہر سے، خراسان سے، لیکن ہمیں امام کی اطاعت کے لیے تیار رہنا ہے، وہ جہاں سے پسند فرمانا چاہیں۔ ہم مشورہ دینے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، نہ ہی ہمیں زندگی میں کبھی یہ سوچنا ہے کہ ہم امام کو کہیں گے یہ نہ ہو اور یہ ہو۔ امام کی مرضی، وہ جیسے پسند فرمائیں، اطاعت اسی کو کہتے ہیں۔ لبیک، ٹھیک ہے بھائی؟ ٹھیک ہے۔ اور دوسرا ایک مسئلہ اور بھی ہے، میں خود تو افغانستان کا ہوں نا، ہمارے افغانستان میں بزرگوں کا یہ مسئلہ ہے کہ ہماری طرف سے 50 لوگ جائیں گے نا امام مہدی سے، تو بس یہ بھی ہم نے سنا ہے بہت بزرگوں سے۔ جی انشاءاللہ میں تو یہ چاہتا ہوں اللہ کرے پوری دنیا سے مخلوق کٹھی ہو کے سرکار کے پاس جائے، ضروری نہیں 50 لاکھ جائیں، 50 کروڑ جائیں، اللہ کرے سارے جائیں، کوئی پیچھے نہ رہ جائے، کوئی بھی کلمہ گو لا الہ الا اللہ پڑھنے والا پیچھے نہ رہ جائے، اللہ کرے سب جائیں انشاءاللہ۔ آپ اسلام آباد میں کس جگہ پہ آپ؟ جی میں اسلام آباد نہیں، میں لاہور ہوتا ہوں جی۔ ٹھیک ہے بس یہ میرا نمبر ہے، اگر اسلام آباد کب آپ آنا ہوگا، آپ سے ملنا ہے تو مل سکے۔ جی دیکھتے ہیں جب خدا کا حکم ہوگا انشاءاللہ چکر لگائیں گے جی، ضرور ملاقات کریں گے۔ ٹھیک ہے۔ آپ لاہور آئیں تو ہمارے مہمان بنیے، ہم آپ کی خدمت کریں گے، جب بھی لاہور آنا ہو بسم اللہ ہمارے پاس آئیے۔ انشاءاللہ دعا کریں جی، خدا آسانیاں کرے، خدا برکت دے، خدا مسلمانوں کے دکھ ختم فرمائے، خدا مسلمانوں کی تکلیفیں ختم فرمائے، اور خدا مسلمانوں کو آپس میں اتحاد و اتفاق سے اگلی جنت کا انتظار نہیں، اس دنیا کو جنت بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ مسئلہ یہ ہے کہ میں تو آپ کے پروگرام میں دیکھ لیا ہے، میں تو افغانستان سے 1 مہینے ہو گئے کیا گیا ہوں۔ اچھا تو میں نے سوچ لیا کہ ہمارے قلب میں یہ آتا ہے کہ احساس کرتے ہیں کہ یہ آ گیا ہے، نزدیک ہے، یعنی دنیا جو چکر لگاتا ہے سب اس کا نشانی ہے۔ میں تقریباً وائرس سے میں اپنی ذہن میں دل میں رہے ہیں کہ اس کا آنے کا ٹائم ہے نا، جو مسئلے دنیا میں ہوتے ہیں، آپ تو جانتے ہیں نا۔ صحیح کہہ رہے ہیں آپ، صحیح کہہ رہے ہیں۔ ہاں کبھی میں بھی تصوف چلائیں ہوں، میں بھی بس دعا سے مجھے بہت چیز ملی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اپنے میرا نمبر آپ سیو کریں، کسی ٹائم آپ فارغ ہوں گے انشاءاللہ۔ مجھے وہ مسئلہ پتہ ہے کہ اس کا ایک وزیر اعظم ہوگا سب دنیا کے لیے انشاءاللہ۔ تو آپ ایسا کہیں، میں نمبر سیو کریں، جب آپ فارغ ہوں گے کسی ٹائم فون کریں گے، بات کریں گے اس میں انشاءاللہ۔ شکریہ آپ کی کال کرنے کا، شکریہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہمارے ساتھ ایک اور معزز کالر ہیں جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام جی، کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں سکھر سے بات کر رہا ہوں، بابر مہدی۔ بابر مہدی سکھر، سندھ، پاکستان سے، ماشاءاللہ۔ بابر مہدی کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ جی سر، میرا سوال یہ کہ امام زمانہ کے غیبت کے نام کیا ہے؟ غیبت کے 2 نام ہیں، غیبت صغریٰ ہے، غیبت کبریٰ ہے۔ ایک چھوٹی غیبت ہے 70، 73 یا 75 سال کی، اور ایک غیبت کبریٰ ہے جو تا وقت ظہور امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام جتنا عرصہ ہوگا وہ سارا غیبت کبریٰ میں شامل ہے جی۔ اچھا، تھینک یو، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ سکھر، سندھ، پاکستان سے کال کر رہے تھے جی۔ ہمارے ساتھ ایک اور معزز کالر ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام
جناب میں نا لاہور سے بات کر رہا ہوں، نیر رضا۔ جی نیر رضا صاحب، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ سید بادشاہ میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ میں باقاعدگی سے دعائیں حج پڑھتا ہوں جی، اور ایک اس میں جگہ لکھا ہوا ہے کہ معطل شدہ احکامات، جی یہ معطل شدہ احکامات کون سے ہیں جو مولا نے آ کے نافذ کرنے ہیں؟ مجھے یہ ذرا بات کلیئر کر دیجیے۔ میں آپ کی فون کال کے دوران ہی کر دیتا ہوں، کافی کالرز کی ہمارے پاس کالز آئی ہوئی ہیں، ان کے مطلب سوالوں کی صورت میں، تو ابھی میں جواب نہیں دے پا رہا، چونکہ مسلسل میرے لیے میرے معزز کالر بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں، میں ان کی کال لیتا ہوں۔ میں ابھی عرض کر دیتا ہوں، معطل شدہ احکام سے مراد یہ ہے کہ جو فرامین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وآبہ وسلم جو اصل میں تھے، جس کو ہم بھلا بیٹھے ہیں، جن کو ہم چھوڑ بیٹھے ہیں، جن کی طرف ہم متوجہ نہیں ہو رہے، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے دست و گریبان ہیں، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے معاملات میں دخل اندازی دیتے ہیں، بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کے معاملات میں گھستے ہیں، بجائے اس کے ہم ایک دوسرے کو اب نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ چیزیں جو سرکار نے منع فرمائی ہم ان چیزوں میں گھس چکے ہیں، تو ان کے احکامات کو ہم بھلا بیٹھے ہیں، ان کے فرامین کو بھلا بیٹھے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وآبہ وسلم کی زندگانی کا جب مطالعہ کیا جائے تو وہاں محبت ہی محبت ہے۔ سرکار رحمت للعالمین ہے، عالمین کے لیے رحمت ہے، ان کا اٹھنا رحمت، ان کا بات کرنا رحمت، ان کا کسی کی طرف متوجہ کرنا رحمت، ان کا ہر پیغام رحمت سے لبریز ہے، وہاں محبت ہے، نفرت نہیں ہے۔ یقین کیجئے رسول کے ماننے والوں کا معیار اس وقت بہت حد تک بدل چکا ہے۔ ہمارے ہم معاملہ جو میرے مطابق ٹھیک ہے میں نے اس کو ٹھیک سمجھا، جو میرے مطابق غلط ہے میری خواہش ہے کہ میں اس کو مار ڈالوں، یہ چکر رسول کے ہاں نہیں ہے۔ تو یہ جو وہ احکامات دوبارہ انشاءاللہ اس رسول کے نافذ ہوں گے، وہ یہی ہوں گے جو حقیقی احکامات ہیں، جو رسول نے فرمائے تھے، امر فرمائے تھے، کیونکہ رسول وما ینطق عن الہوا کی مصداق زبان ہے، وہ وہی بولتے ہیں، وہ وہی کہتے ہیں جو وہ کہتا ہے، تو جو وہ ہوں گے انشاءاللہ وہ دوبارہ نافذ ہوں گے، اور انشاءاللہ کلی طور پہ نافذ ہوں گے، مخلوق کو ماننا پڑے گا۔ آپ کا بہت شکریہ نیر رضا صاحب، بہت خوبصورت سوال کیا، کچھ اور کہنا چاہیں گے؟ بہت بہت شکریہ سید بادشاہ، بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ، اللہ حافظ جی، اللہ حافظ۔ دیکھیں کتنا خوبصورت سوال انہوں نے کیا۔ تو میں وہ گزارش کر رہا تھا کہ ممبر سے ذکر بہت کم ہو رہا ہے، کسی نے سوال کیا تھا، ممبر سے ذکر کو انشاءاللہ بڑھنا چاہیے، اور انشاءاللہ بہت جلدی آپ لوگ کہیں گے، خود بانیان کہیں گے، وقت آنے والا ہے، بانیان پڑھنے والوں کو کہیں گے فون کر کے، جی فلاں دن ہمارے پاس مجلس پڑھنے آنا ہے، ساتھ یہ بھی کہیں گے کہ جناب تیاری کر کے آئیے گا، ماضی بھی سنائیے گا، مستقبل بھی بتائیے گا، اور مستقبل کی جب بات ہوگی انشاءاللہ بانیان کہیں گے ہمیں رجت سنائیے گا، ہمیں آنے والے دور کے بارے میں بتائیے گا کہ ہوگا کیا، انشاءاللہ وہ وقت بہت قریب ہے۔ بات چل رہی تھی ممبر کے حوالے سے، تو میں بات مکمل کر کے اگلے سوال پہ چلتے ہیں۔ جی انشاءاللہ ممبر والے اپنی ذمہ داریاں ضرور بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں گے، اور خصوصاً امام وقت کے حوالے سے، اور اس کے میں بہت زیادہ کردار بانیان کا ہے۔ جب بانیان مجبور کریں گے عشر محرم میں، خمسوں میں مجبور کریں گے کہ ہمیں امام وقت کے بارے میں بتائیے، ہماری نسلوں کو یہ تو بتائیے انہوں نے کرنا کیا ہے، ان کی ذمہ داریاں کیا ہے، یہ بس انہوں نے ذکر سن کے اور بس اٹھ کے چلے جانا ہے اور روٹین کے معاملات سر انجام دینے ہیں۔ بسم اللہ ضرور دیجیے روٹین کے معاملات سر انجام، لیکن روٹین کے معاملات میں اپنے امام کو کیسے لے کے چلے، اپنے امام کے ساتھ کیسے چلے، اپنے امام کے ساتھ وفا کیسے کرے، یہ بہت زیادہ اہم ہے۔ انشاءاللہ اس پہ ہمارے مومنین متوجہ ہوں گے۔ اور ایک اور سوال تھا ہمارے سے، کسی نے کیا کہ روزمرہ کے معاملات میں خوشنودی امام کی نیت کیا کرنی چاہیے، تو میں نے گزارش کی تھی کہ ہر معاملے میں نیت ہی یہی ہو کہ امام کی رضا اور خوشنودی کے لیے ہم کر رہے ہیں، چاہے وہ کوئی کام بھی ہو عبادت میں شمار ہوگا۔ اب آئے گا بڑا اہم سوال ہوا تھا کہ ہم دعا کرتے ہیں امام کے لیے، امام کے ظہور کے لیے دعا کرتے ہیں، کیسے پتہ چلے؟ تو وہاں مجھے یاد پڑتے ہیں میں نے جواب دیا تھا، لیکن پھر دے دیتا ہوں۔ یہ دعا کرنا دلیل ہے کہ امام آپ سے دعا چاہ رہے ہیں، امام کی خوشنودی ہے تو آپ ہاتھ اٹھا رہے ہیں، ورنہ تو آپ جھوٹے جھنجھٹوں میں پڑے رہتے، جھوٹی سوچوں میں پڑے رہتے۔ یہ امام کی مرضی کے مطابق ہے۔ اس کے بعد ایک سوال ہوا تھا، آج کے دور میں نفس کو کیسے قابو پا سکتے ہیں؟ دیکھیں، نفس کو قابو پانے کا بہترین ذریعہ یہ خدا سے توفیق طلب کرو، امام زمانہ کا واسطہ دے کے، امام زمانہ کے وسیلے سے خدا سے توفیق طلب کرو۔ پروردگار عالم
ہمارے اس نفس کو جو اندر بیٹھا ہے، جس نے ہم پہ بڑا ظلم کیا، اس پہ قابو پانے کی توفیق عطا فرما، تاکہ ہم اس کو شکست دے کے اپنے جسموں پہ ضمیر کی حکومت کو قائم کریں۔ تو انشاءاللہ نفس قابو پائے گا، قابو میں رہے گا، اور ساتھ ساتھ نفس کو قابو کرنے کے لیے ہر کام کرنے سے پہلے ایک ترازو رکھ لے، کیا یہ سوچے کیا اس کام میں امام کے ظہور میں تعجیل ہوگی یا امام کے ظہور میں تاخیر ہوگی۔ یہ اب آپ پہ منحصر ہے کہ تعجیل ہوتی ہے یا تاخیر۔ آپ جب محسوس کریں گے یا آپ کے اندر سے ضمیر کی آواز آئے گی یہ کام امام کے ظہور میں تعجیل کا باعث ہے، تو میرے خیال میں ماشاءاللہ بہترین ہو جائے گا۔ اور اگر یہ آتا ہے کہ امام کے ظہور میں تاخیر کا باعث ہے تو آپ اس کو چھوڑ دیجئے۔ اسی طرح آپ نفس کو قابو پا سکتے ہیں، اور نفس کو قابو پانے کے لیے ایک اور چھوٹا سا عمل ہے، کوشش کیجئے زیادہ ٹائم باوضو رہیے۔ وضو ایک بہترین وردی ہے امام کے فوج کی۔ وضو میں رہنا پاکیزگی کی بہترین علامت ہے۔ انسان بہت سے وسوسوں سے بچ جاتا ہے، انسان بہت سے برے خیالات سے بچ جاتا ہے۔ نفس کو قابو کرنے کے انشاءاللہ نماز کی اپنی پابندی سے ادائیگی کرتے رہا کریں، احکامات خداوندی کی تابعداری کرتے رہا کریں، مگر اس کا شکر ادا کرتے ہوئے، نہ کہ یہ سوچتے ہوئے کہ میں کر رہا ہوں، بلکہ یہ شکر کہ ان کی کریمی ہے وہ کروا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد ہمارے پاس سوال ہوا تھا کہ والدہ امام زمان علیہ السلام کے حوالے سے، میں انشاءاللہ اس پہ تفصیلاً روشنی ڈالوں گا کہ یہ شہزادی روم سے کیسے تشریف لائیں، اور جب شہزادی تشریف لائیں امام حسن عسکری علیہ السلام کے گھر اطہر میں، پھر شہزادی کے آگے حالات کیا تھے، واقعات کیا تھے، میں اس پہ ضرور انشاءاللہ گزارش کروں گا۔ رابطے کے حوالے سے بات ہوئی تھی تو میں نے امید ہے کہ میں نے جواب دیا تھا، جو ہمارے ساتھ معزز سامعین سن رہے ہیں۔ رابطہ لازمی ہے، محسوس کرو کہ ان سے تار جڑی ہے، تار ٹوٹی تو نہیں۔ رابطہ تار جڑنے کا نام ہے، تار ٹوٹنے کا نام نہیں۔ مسلسل ان کی اپنے آپ کو ان کی نگاہ میں محسوس کرو، یہ ہے رابطہ۔ اس کے بعد کسی نے اولاد امام زمانہ، میں نے اس پہ بھی گفتگو کی تھی، والدین کی طرف سے میں نے گزارش کی تھی آپ جو کام کریں وہ مجھے یاد پڑتے ہیں، میں نے اس پہ بھی گزارش کی تھی۔ ذاکر کے طور پہ میں نے ذاکر کے طور پہ امام کے لیے کیا کرنا، یعنی ایک ذاکر کو مولا کے لیے کیا کرنا چاہیے، تو اس کا ایک چھوٹا سا جواب دینا چاہوں گا۔ ذاکر کو امام کے لیے مجلس پڑھنے کی جب نیت کرنی چاہیے، صرف یہی ہو میں نصرت امام کرنے کے لیے، نصرت امام کے خاطر یہ ذکر پڑھ رہا ہوں، تیاری کر کے جائے۔ کوئی نہ کوئی امام زمانہ علیہ السلام کے حوالے سے فرمان ضرور بیٹھنے والوں کو سنائے، ضرور کوئی نہ کوئی 11 ائمہ نے جو ارشادات فرمائے ہیں وہ فرمان ضرور سننے والے سامعین کو سنائے۔ پھر سرکار کے اوپر قصیدہ پڑھنا ہے، سرکار کے اوپر رباعیات پڑھنی ہے، ضرور سرکار کے اوپر پڑھے، اور مجلس کے آخر میں ذاکر کو چاہیے یہ جملہ ضرور کہے، وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ، قرآن کی اس آیت کے حوالے سے کہ ان قریب ظالم انجام جان لیں گے، تو یہ ضرور کہے۔ اور یہ دلیل ہے، بلکہ مومنین کو کہے، پہلا حصہ فضائل کا، دوسرا حصہ مصائب کا، اور تیسرا حصہ دعا کرو کہ اس عظمت والے گھرانے کے ساتھ امت نے جو ظلم کیا ہے انشاءاللہ ایک دن ضرور اس ظلم کا بدلہ لینے والا آئے گا۔ ہمارے ساتھ ایک معزز کالر ہیں جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ لو سے بات کر رہا ہوں، میں آپ کو دعا امام زمانہ سناؤں؟ جی ضرور سنائیے، ماشاءاللہ ضرور سنائیے۔ اللہم کل ولی کل حجت من حسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی علیہ وفی کل سولی وفی زمان قائد و ناصرہ و دلی وائنہ حتی کہ نوزے قطب و مطرفیات اللہ، آمین۔ ماشاءاللہ، آمین۔ ماشاءاللہ بیٹا، بڑی بات ہے، تربیت کرنے والوں کو سلام ہے۔ یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد۔ تو تربیت کنندہ کو سلام ہے، آپ کے والدین کو سلام، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ ماشاءاللہ ایک چھوٹا سا بچہ جو امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور کی دعا پڑھ رہا تھا، بڑی خوبصورت دعا کے جملے میں بڑے کمالات چھپے تھے، ماشاءاللہ۔ خدا امام کے سپاہیوں میں شمار فرمائے، اور سکھانے والی ماں اور سکھانے والد کا شمار بھی امام کے لشکر میں ناصر القریظہ کے طور پہ فرمائے۔ تو جی میں عرض کر رہا تھا وہ سوالات کے جوابات کے حوالے سے میں مختصر سا گزارش کرتا جاؤں، تاکہ یہ نہ ہو ہمارے سامعین کہیں بخاری صاحب ہمارے سوالات تو سنتے ہیں، جوابات پینڈنگ کر دیتے ہیں، تو کوشش کرتے ہیں مختصر سے جوابات آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔
تو ذاکر کے لیے جو میں نے گزارش کی ہے بڑا ایک اہم میسیج تھا، انشاءاللہ ذاکرین تک یہ ضرور پہنچے گا۔ اس کے بعد غیبت میں مولا کس جگہ ہے؟ کوئی ایسی جگہ نہیں کہ جہاں امام نہ ہو، ہر جگہ امام موجود ہے۔ اس کے بعد تھا کہ اس مشکل دور میں امام سے کیسے مدد لیں؟ بڑا اچھا سوال تھا کہ اس مشکل دور میں امام سے مدد لینے کا بہترین طریقہ یہی ہے، اپنے امام کو امید کی آخری کرن سمجھ کے ان کے خدمت اقدس میں گزارش کریں۔ آقا آپ کے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں ہے، زمین پر اللہ نے آپ کو ہمارے لیے بھیجا ہے، آپ ہمارے رہنما بھی ہیں، آپ ہمارے رہبر بھی ہیں، آپ ہمارے خیر خواہ بھی ہیں، آپ ہمارے ایک بہترین باپ بھی ہیں، ایک بہترین شفیق استاد بھی ہیں، اب سب کچھ ہے۔ آقا ہم پہ رحم فرمائیے، آقا ہم سب سے زیادہ قابل رحم لوگ ہیں، آقا ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، عمل کو دیکھیں تو کچھ نہیں ہے، آپ کے کرم کو دیکھیں تو بہت کچھ چھپا ہے۔ تو آقا سے مدد طلب کریں گے، انشاءاللہ بہترین مدد ہوگی۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ آزمائش آ جائے تو اس کو کیسے ہینڈل کریں۔ دیکھیں آزمائشیں مختلف قسم کی ہوتی ہیں۔ پہلی آزمائش ایسی ہوتی ہے جس میں یہ ذرا کیٹیگری اوپر ہے، ایسی آزمائش ہوتی ہے جو خواص سے لی جاتی ہے، کیونکہ آزمائش تو ہے ہی ہے، رکھنا ہی رکھنا ہے، ہم نے رہنا ہی رہنا ہے۔ آزمائش پہلی کیٹیگری جو اعلیٰ اور خواص لوگوں سے لی جاتی ہے، وہاں ان کے مرتبے بڑھانے کے لیے، ان کا سٹیمنا چیک کرنے کے لیے۔ اور پھر ایک آزمائش کی اور صورت بھی ہوتی ہے جس میں چاہنے والوں کے گناہ دھونے کے لیے بھی ایک سلسلہ چلایا جاتا ہے، تو وہ بھی ایک خوبصورت طریقہ کار ہوتا ہے۔ تو ہم اس آزمائش کو جو بھی ہمارے اوپر ہے، اب ہم اتنی بڑی خواص کی کیٹیگری میں تو نہیں ہیں، ہم تو عام لوگ ہیں، تو بس یہی سمجھ کے کہ شاید اس میں بھی کوئی مصلحت ہوگی، کوئی امام ہم پہ خاص کرم کرنا چاہتے ہیں، وہ خاص شفقت فرمانا چاہتے ہیں، تو اس آزمائش کو اس انداز سے لیں گے تو بڑے بہترین انداز سے ہم اس آزمائش سے نکل جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد کلو یوم عاشور اور کلو ارض کربلا، اصل میں ہم موالیان حیدر کرار کو ہر وقت کربلا میں ذہنی، روحانی اور فکری رکھنے کے حوالے سے یہ فرمان صادر ہوا کہ ہم اپنے آپ کو کربلا سے دور نہ سمجھیں۔ تو کربلا کا معیار کیا ہے؟ کربلا کا معیار یہ ہے کہ وہاں بندہ لبیک کہنے کی مکمل پوزیشن میں ہو۔ بندہ کربلا میں موجود ہے تو ہر قسم کی سوچوں سے، ہر قسم کے خیالات سے پاک ہے، دور ہے، سوائے حجت خدا کی نصرت کے۔ تو ہر جگہ کو، ہر موقع کو کربلا سے تشبیہ اس لیے دی گئی کہ آپ اپنے آپ کو کربلا سے دور نہ سمجھیں۔ اور اس حوالے سے ضمن میں ایک دعا بھی ہے، یا لیتنی کنت معکم فافوز فوزا عظیما، کاش میں کربلا میں ہوتا، اگر میں ہوتا تو میں اپنے آپ کو اپنی حجت کے نالین پہ قربان کر کے فوز عظیم کو پاتا۔ تو اگر ہم کربلا میں ہوتے تو محسوس کریں کہ ہم کربلا میں ہیں، ہم موجود ہیں۔ تو انشاءاللہ اس ضمن میں اگر ہم اس پہ غور و فکر کریں گے تو بہت زیادہ ہمارے لیے بہتری ہو جائے گی۔ اور ہمارے پچھلے پروگرام کے کچھ سوالات ہیں وہ میں مختصر سے جواب دے کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ پہلا سوال پچھلی دفعہ ہم سے یہ ہوا تھا کہ پرہیزگاری کا ذکر، پرہیزگار اللہ کا دوست ہے۔ دیکھیں جی، اس میں تو دوسری رائے ہے ہی نہیں۔ پرہیزگاری عین دین ہے، پرہیزگاری عین اسلام ہے۔ پرہیزگاری کا مطلب یہ ہر اس چیز سے ہاتھ اٹھا لینا، ہر اس چیز سے رک جانا، ہر اس چیز کو چھوڑ دینا جو اللہ کے رسول کو ناپسند ہے۔ پرہیزگاری کا مطلب یہ ہے ہر وقت ضمیر کا مطمئن رہنا، شش و پن میں نہ رہنا، شک و شبے میں نہ رہنا، یقین کی کیفیت میں رہنا۔ یہ پرہیزگاری کا ایک بہترین ایک انداز ہوتا ہے۔ تو بے شک وہ پرہیزگار یقیناً اللہ کا دوست ہے۔ پھر ایک سوال ہوا تھا کہ کیا ملاقات ہو سکتی ہے؟ ابھی آج کے پروگرام میں ایک مومن نے کہا میری مولا سے ملاقات ہوئی، تو یقیناً وہ چاہیں تو ہو سکتی ہے۔ اور مسجد جمکران ملاقات امام علیہ السلام کے بعد ہی بنی ہے، تو ان کے ملاقات اور ان کے شرف زیارت کے بعد ہی ایسا ہوا ہے۔ پھر ایک سوال آیا تھا کہ نصرت کیسی کرنی ہے پڑھائی میں؟ ہاں، بڑا اچھا سوال تھا۔ ایک اسٹوڈنٹ نے پوچھا تھا، یاد پڑتا ہے مجھے، کہ نصرت کیسے کرنی ہے پڑھائی میں؟ پڑھائی میں نصرت کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ پڑھیں صرف اسی مقصد کے لیے، میں پڑھ لکھ کے محنت کروں گا، جو میں ارننگ کروں گا، جو میں کماؤں گا، وہ اپنے لیے نہیں، اپنی حجت کے ظہور کی راہ ہموار کرنے کے لیے کروں گا۔ تو جب اس نیت کے ساتھ آپ کمائیں گے یا اس نیت کے ساتھ آپ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی پڑھائی بھی نصرت امام زمان علیہ السلام میں شمار ہوگی۔ اس کے بعد ایک سوال آیا تھا کہ یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ تھی،
تو انہوں نے سوال کیا تھا کہ یہ ہمیں بتائیے کہ ہم یونیورسٹی میں اپنے آپ کو کس طرح بچائیں. تو میں نے گزارش کرنا یہی مناسب سمجھا کہ آپ یونیورسٹی میں ہوں یا کالج میں ہوں یا آپ بازار میں ہوں یا آپ کسی جگہ پہ ہوں، آپ اپنے آپ کو محسوس کریں کہ کوئی آپ کے ساتھ موجود ہے اور وہ آپ کا امام ہے. جب آپ یہ محسوس کریں گے کہ آپ کا امام آپ کے ساتھ موجود ہے تو آپ ہر اس چیز سے ہاتھ اٹھا لیں گے کہ جو چیز امام کو ناپسند ہے. کیونکہ اگر بچی کا یا بچے کا والد یا والدہ بچی کے ساتھ ہو تو ماشاءاللہ ادھر کیفیت کیا ہوتی ہے. ایک ہمارے ساتھ معزز کالر رہے ہیں جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. ہمارے ساتھ ایک معزز کالر تھے، کال ڈراپ ہو گئی، نہیں بات ہو سکی، پھر فون آئے گا تو انشاءاللہ گزارش کروں گا. ہاں، ایک بڑا اہم سوال ہوا تھا، کیا صرف دعا عہد کافی ہے امام کے لیے، یا صرف صبح اٹھ کے امام کو سلام کرنا کافی ہے، یا کوئی اور عمل بھی ہے؟ دیکھیں، ہمارا صبح سے اٹھ کر شام تک سونا، صبح سے اٹھ کر شام تک اپنے عمل کرنا اور سونے تک، بستر تک جاتے جاتے ہم پہ نصرت امام زمانہ واجب نہیں اوجب ہے. یعنی ہم ہر کام کرنے سے پہلے ایک ہی کلیہ اپنے ذہن میں رکھیں کہ ہمارے اس عمل سے امام ناراض تو نہیں ہوں گے، ہمارے اس عمل سے امام راضی ہوں گے نا انشاءاللہ. یا ساتھ یہ بھی رکھیں کہ ہمارے اس عمل سے امام کے ظہور میں تاجیل ہوگی انشاءاللہ، ہمارے اس عمل سے امام کے ظہور میں تاخیر تو نہیں ہوگی. بس یہ جب نیت رکھیں گے، آپ کا صبح سے لے کر شام تک انشاءاللہ عمل نصرت امام زمان علیہ السلام میں شمار ہوگا. اور یہ ایک سوال ہوا تھا کہ معرفت امام افضل ترین عمل ہے. بالکل ہے، معرفت امام زمانہ اگر افضل ترین عمل نہ ہوتا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وآبہ وسلم یہ نہ فرماتے من مات ولم یعرف امام زمانہ ہی مات میتۃ الجاہلیہ، مر گیا وہ شخص جاہلیت کی موت، یعنی کفر و شرک کی موت، یعنی نفاق کی موت، جو وقت کا امام کی معرفت کے بغیر مر گیا. تو بہت اہم ہے جی، معرفت افضل ترین عمل ہے، اور انتظار تو سبحان اللہ افضل ترین عمل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وآبہ وسلم کی طرف سے ہم پہ احسان ہے، یہ فرمایا گیا. اچھا، آپ ایک اور سوال ہوا تھا کہ کیا اپنے وقت کے امام کو محسوس کر سکتی ہوں؟ جی یقیناً محسوس کر سکتی ہیں. جب آپ کو کوئی ایسا کام جو امام کو ناپسند ہے اس کو چھوڑتے وقت ایک خوشی سی محسوس ہو، آپ محسوس کریں کہ یہاں سرکار کی خاص نگاہ ہے، ورنہ سرکار ہمارے ساتھ ہیں مگر یہاں خاص نگاہ ہے. کوئی گالی دے رہے ہیں، کوئی غیبت کر رہے ہیں، کوئی گلہ کر رہے ہیں، اچانک ذہن میں سوچ آئے امام کیا سوچیں گے، امام کیا ہمارے بارے میں وہ کہیں گے کہ کیسا میرا چاہنے والا ہے. اگر آپ کی فوراً سوچ بدل گئی تو آپ محسوس کر لیں امام کی خاص نگاہ آپ پہ آ گئی. اور اگر آپ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر امام کی گفتگو کو ہی مرکز محور بنا رہے ہیں، سرکار کے بارے میں یہ باتیں کر رہے ہیں، تو آپ محسوس کریں کہ آپ امام کے خاص نگاہ قرب میں موجود ہیں. تو یہ بہترین چیزیں ہیں، اگر ان پہ انشاءاللہ انسان غور کرنا شروع کر دے تو بڑا کمال ہو سکتے ہیں. امام زمانہ علیہ السلام کے لیے روزمرہ کی زندگی میں کیا کر سکتے ہیں؟ میں تو کہتا پھر رہا ہوں، کماؤ بھی مولا امام زمانہ علیہ السلام کے لیے، کھاؤ بھی مولا امام زمانہ علیہ السلام کے لیے، ایک دوسرے سے ملو بھی مولا امام زمانہ علیہ السلام کے لیے. ویسے بھی غیبت میں حکم ہے، کوئی مومن کسی مومن کو کھلائے تو یہ کہہ کے کھلائے میں تجھے صدقہ امام زمانہ علیہ السلام کھلا رہا ہوں یا کھلا رہی ہوں، یا جا کے کھائے تو یہی جا کے کھائے میں صدقہ امام زمان علیہ السلام کھا رہا ہوں. تو جب اس نیت سے کھائے اور کھلائے جائے تو پھر عبادت ہے روزمرہ زندگی میں ماشاءاللہ. اس کے علاوہ روزمرہ زندگی میں مومنین کو چاہیے مومن کے کام آئے، مومنین کے چھوٹے چھوٹے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرے. امام بڑے خوش ہوتے ہیں ہماری روزمرہ زندگی میں، بڑی چیزیں ہیں. ویسے میرا دل چاہ رہا ہے میں اس سوال پہ بڑی تفصیل میں گفتگو کروں، ہمارے پاس ٹائم تھوڑا کم ہے کیونکہ پروگرام بہت زیادہ طویل نہ ہو جائے اور آپ لوگوں کے لیے ہم زیادہ آپ لوگوں کا ٹائم نہ لے پائیں. کوشش کر رہا ہوں میں شارٹ سے شارٹ، لیکن اگر مجھے موقع ملا میں اس پہ ضرور گفتگو کروں گا. بہت اہم سوال ہے کہ روزمرہ زندگی میں امام کے لیے کیا کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ یہ ہے کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے. بالکل سوال ہوا تھا دعا مومن کا ہتھیار ہے، تو یہاں مومن چونکہ باعقل ہے، باشعور ہے، تو باعقل اور باشعور کبھی بھی ہتھیار کا مس یوز نہیں کرتا، وہ ہتھیار کو بہترین جگہ استعمال کرتا ہے. تو بالکل مومن کا ہتھیار ہے، تو ہتھیار کو کہاں استعمال کرنا چاہیے؟ جہاں بہت زیادہ ضرورت ہو اور جہاں بہت زیادہ ضروری ہو.
تو اس کے علاوہ یہ تھا کہ ہم 2 رکعت نماز ہدیہ امام زمانہ علیہ السلام پڑھتے ہیں، ماشاءاللہ بہت اچھا کرتے ہیں، ضرور پڑھتے رہا کریں، بلکہ ہر نماز کے بعد اپنے امام زمانہ علیہ السلام کی سلامتی کے لیے نماز ضرور پڑھا کریں 2 رکعت، جیسے نماز صبح پڑھتے ہیں۔ اس میں ہدیہ، زیارت اور قربت امام زمانہ علیہ السلام کی نیت ہونی چاہیے، تو یہ تو بڑا باکمال عمل ہے۔ تو اس کے علاوہ ایک سوال ہوا تھا سرکار زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرج شریف کے حوالے سے کہ کربلا میں ایک وقت میں 3 امام تھے، یہ یاد رکھیے گا، امام 3 ہوں یا امام ایک وقت میں 12 ہوں، امام ناطق ایک ہوتا ہے، باقی صامت ہوتے ہیں، یعنی جس کا حکم چلتا ہے وہ ایک ہوتے ہیں، باقی صامت امام ہوتے ہیں جو اس وقت خاموشی کی حالت میں ناطق کے حکم کے ساتھ چلتے ہیں۔ تو یقیناً کربلا میں 3 امام موجود تھے، امام مظلوم علیہ السلام، امام سجاد علیہ السلام، امام باقر علیہ السلام، 3 امام موجود تھے، مگر حکم امام حسین علیہ السلام کا چلتا تھا۔ ہاں، شہادت امام کے بعد حکم امام سجاد علیہ السلام کا چلا، تو جب جس کا حکم چلتا ہے وہ ناطق امام ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ جب 12 کے 12 خیر سے تشریف لائیں گے، 11 صامت ہوں گے، 12واں ناطق امام ہوگا انشاءاللہ۔ خدا وہ ہم سب کو دور دیکھنا نصیب فرمائے۔ مولا کی زیارت کے لیے استغاثہ کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے بڑا اہم سوال ہے۔ مولا کی زیارت کے لیے استغاثہ یہی کرنا چاہیے، مولا مجھے زیارت کرا، میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں یا چاہتی ہوں نہیں، مولا میری طلب زیارت یہ ہے، مولا میں آپ کی قدم بوسی کروں، مولا آپ کا قرب تھوڑی دیر کے لیے حاصل کروں، مولا میں اپنے آپ کو دنیا کا خوش نصیب ترین بندہ یا بندی سمجھوں گی، مجھے صرف آپ کا قرب مل جائے، صرف آپ کی نگاہ خاص کو میں اپنی ظاہری آنکھوں سے دیکھ سکوں، مولا میں اس قابل نہیں ہوں، میرا کوئی عمل بھی ایسا نہیں کہ جو آپ کی نگاہ یا آپ کے قرب کے قابل ہو، لیکن مجھے یہ ضرور پتہ ہے آپ کریم بڑے ہیں، آپ شفیق بڑے ہیں۔ تو انشاءاللہ اس طرح استغاثہ بلند کرنا چاہیے اور پاکیزگی کو سنبھال کے رکھنا چاہیے، معیار بلند رکھنا چاہیے، سرف وسیع رکھنا چاہیے، تو ضرور سرکار کا زیارت اور قرب نصیب ہوتا ہے۔ ایک سوال ہوا تھا کہ کربلا والوں کو خوشخبری دی تھی مولا نے، مگر انہوں نے جنت کی خوشخبری دی تھی مگر انہوں نے مولا کو نہیں چھوڑا تھا۔ دیکھیں یہ وفا کا بہت بلند معیار ہے کہ ظاہری کسی چیز کا مل جانا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی YouTube پر جائیے اور دا امام آف آور ٹائم سرچ کیجئے۔ یہ ایک قرب کا بہترین۔ ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کیجئے اور آل نوٹیفیکیشن۔ ایک سوال آیا تھا، بس 1-2 سوال اور لیتے ہیں اور اس کے بعد آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ آپ کی ڈھیروں محبتوں کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، اتنی دیر سے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، آپ شکر گزار ہیں، ماشاءاللہ بڑی تعداد میں آپ سب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ایک اور سوال ہوا تھا جی خالص محبت، دیکھیں خالص محبت کے لیے ایک جملہ کہا کرتا ہوں، ممبر سے بھی کہا کرتا ہوں، جو چیز خالص ہوتی ہے اس میں کھوٹ نہیں ہوتا، پیورٹی ہوتی ہے، صاف و شفاف ہوتی ہے۔ اگر تھوڑی سی بھی کوئی چیز اس میں ایسی کھوٹ کی مل جائے وہ پیور نہیں رہتی، وہ خالص نہیں رہتی۔ تو امام زمان علیہ السلام کے لیے خالص محبت رکھنا یہ ایک مومن کی نشانی ہے، اور انشاءاللہ خدا ہم سب کو خالص محبت کرنے والوں میں شمار فرمائے۔ دیکھیں اگر ہم ان سے کوئی لالچ رکھتے ہیں کہ ہمیں یہ دے دیں گے یہ دے دیں گے، محبت تو ہماری ہے پر خالص نہیں ہے۔ لالچ کس بات کی؟ اللہ نے جب ہمیں ایسی ہستیاں دے دیں اور ہمیں کیا چاہیے، یہ ہے خالص محبت کا معیار۔ اور تو امام کا جب ظہور ہوگا تو نشانیاں کیا ہوں گی، اس پہ میں نے تفصیلی گفتگو کی تھی۔ امام کے ظہور کی بہت ساری نشانیاں ہیں، تو بس یہاں یہی صرف ایک بات کرنا چاہوں گا جو بہت زیادہ اہم ہے، وہ یہ ہے کہ معصوم 5ویں لال ولایت مولا امام باقر العلوم علیہ السلام کا فرمان ہے، ہمارے شہزادے کے لیے، ہمارے فرزند کے آنے کے لیے نشانیوں پہ مت جانا، وہ مثل موسیٰ اچانک آئے گا، اچانک آئے گا، یہ بڑا اہم ہے، اچانک آئے گا۔ اچانک آنے والوں کے لیے ہمہ وقت تیار رہنا ہوتا ہے، 24/7 ریڈی رہنا ہوتا ہے۔ آنے والا اچانک آ جائے تو کہیں ہم پیچھے نہ رہ جائیں۔ اچانک آنے والے کے لیے سرنڈر کرنا پڑتا ہے، ہر قسم کی نفسانی خواہشات کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ بس اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ایک معزز کالر آ گئے، آپ کو پتہ ہے کالر ہمارے بہت اہم ہے جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ صاحب میں اپنا کیسر علی بول رہا تھا مانک تو، نارول دے نال ہی میرا گاؤں ہے مانک۔ اچھا مانک تو کیسر علی بات کر رہے ہیں جی، فرمائیے فرمائیے کیا کہنا چاہیں گے؟ ماشاء
ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਰਵਰਦੀਗਾਰ ਤੋਂ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦਾ ਬਹੁਤ زیادہ تو زیادہ نہیں دیکھتا ہوں فرمائے بہت شکریہ زیادہ زیادہ بہت شکریہ پروردگار اور بھی لفظ اضافہ کرے بہت شکریہ بہت شکریہ امام زمانہ دے صدقے وچ بہت شکریہ بہت ہی ماشاءاللہ مزہ آتا ہے سن کے نا تانوں تے امام زمانہ دی اپنا سانوں بھی زیارت ہونی چاہیے آمین تیری دعاواں نال انشاءاللہ نال کہ سانوں بھی بڑا مزہ آتا ہے تے اسی آکھیا سید بادشاہ سے بھی گل کرنی بہت شکریہ حوصلہ افزائی کا بہت شکریہ آپ کوئی سوال کرنا چاہیں گے جی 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 ہاں کہ اسی بھی اپنا امام زمانہ دی زیارت کریے سانوں بھی زیارت شرفات بنا آمین آمین انشاءاللہ ہم سب کی دعا ہے ہر مومن مومنہ کو خدا ایسی زیارت نصیب فرمائے کہ جس میں امام کا قرب نصیب ہو جی بہت شکریہ آپ نے ناروال پنجاب پاکستان سے کال کی ہم آپ کے شکر گزار ہیں بہت شکریہ دیکھتے رہا کریں انشاءاللہ ضرور مستفید ہوں گے آپ کی فیملی آپ کے بچے انشاءاللہ ضرور مستفید ہوں گے بیٹے ڈانٹتے ہوئے تھوڑا جا کم والے پہ امیدوار دی نماز جس طرح پڑھی ہے کس طرح طریقے کا تاشیہ سے بھی شامل ہوئی ہے کیا کس حوالے سے پوچھ رہے امام زمانہ دی زیارت سانوں بھی ہوئے تے اسی بھی مستمع ہونا چاہتے ہیں اس چیز کو کہ اسی کوئی نماز سے سالے یا کوئی نماز پڑھی ہونا نہیں اچھا ماشاءاللہ بس آپ بہت اچھی ماشاءاللہ جی میں عرض کر دیتا ہوں بلکہ آپ یہیں سن لیں کال پہ ہی سن لیں جیسے نماز صبح پڑھتے ہیں کوشش کریں ہر نماز کے بعد ایک برائے قرب امام زمان علیہ السلام 2 رکعت ضرور پڑھا کریں یہ بہترین عمل ہے اور اپنے امام کی بارگاہ میں ایک تسبیح بھی ضرور پڑھ لیا کریں یا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد یہ تسبیح پڑھ لیا کریں 2 رکعت ہدیہ امام پڑھ لیا کریں انشاءاللہ آپ محسوس کریں گے کہ سرکار کا صدقہ بہت زیادہ کرم آپ پہ ہونا شروع ہو گیا اور انشاءاللہ اچھا یہ تو پھر بہت اچھا ہے اگر آپ پڑھ سکتے ہیں ہمت خدا نے دی ہے تو یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین ماشاءاللہ بالکل ہے تصویر پوری کر کے پھر رکوع چ جانا پھر سجدہ کرنا اس بعد پھر دوسری رکعت میں چاہے الحمد کے بعد ایاک نعبد و ایاک ہاں بے شک ایسا ہی ہے وہ اگر آپ دیکھیں یہ اب آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ میں اتنی طویل پڑھتا ہوں یہ تو بہت اچھا ہے کیونکہ اکثر اتنا طویل نہیں پڑھ سکتے تو ہم ان کو یہی کہتے ہیں آپ 2 رکعت تو پڑھ لیا کریں اچھا ماشاءاللہ خدا آپ کے اس شوق کو اور بڑھائے جی ماشاءاللہ جی بہت شکریہ شکریہ اللہ حافظ کیسر علی صاحب اللہ حافظ دیکھیں اپنی محبتوں کا خوبصورت انداز سے اظہار کر رہے تھے امام کی نماز پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین کے حوالے سے جی سامعین معزز ناظرین ہم بس آپ سے اجازت چاہیں گے اور ہمارے ساتھ ایک اور کالر آ گئے ماشاءاللہ جی ہم کالر لیں گے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام یا علی علیہ السلام مدد مولا علی علیہ السلام مدد جی الحمدللہ کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں جی سید میں کرامت علی بات کر رہا ہوں سیالکوٹ سے اچھا کرامت علی سیالکوٹ سے جی بسم اللہ بھائی کرامت فرمائیں کیا کہنا چاہیں گے میں نے صرف اور صرف آپ کو دعا دینے کے لیے شکریہ ادا کرنے کے لیے کال کی ہے کہ آپ نے یہ جو مشن شروع کیا ہے خصوصاً جو آن نسل ہے اس کو اپنے امام کی مطلب اپنائی ہو اور ان کو پتہ چلے تاکہ ان کے قریب جانے کا ان کو موقع ملے ٹھیک ہے تو اس میں آپ یہ جو کوشش کر رہے ہیں یہ بڑی اہم ہے کیونکہ سوشل میڈیا پہ آپ یہ سارا کام کر رہے ہیں سو اس کے لیے میں آپ کو دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کی دعا کو بہت شکریہ حضور بہت آپ نے ہماری ہمت بڑھا دی حوصلہ افزائی بڑھا دی ہماری ٹیم بھی آپ کے لیے دعا گو ہے دیکھیں بھائی اصل میں اس کے بغیر چارہ نہیں آج کل دور ہے سوشل میڈیا کا تو اگر اس وقت سوشل میڈیا پہ ایک جنگ لگی ہوئی ہے تو ہم کم از کم اپنے مومنین بچے بچیوں تک یہ حقیقی میسج تو پہنچائے نا امام کا صدقہ کہ آپ کہیں کھو نہ جائیں ان چیزوں میں کیونکہ اس وقت ہر طرف سے غلاظت اور نجاست نے منہ کھولا ہے تو اس حوالے سے سرکار سے توفیق مانگ کے اور آپ جیسوں کی حوصلہ افزائی سے ہم اور آپ جیسوں کی دعاؤں سے
हम चलते रहते हैं जी। मैं अपनी बात करता हूँ, हम लोग तो सजाद की जूतियां उठाने वाले हैं, हम कुछ भी नहीं है। सिर्फ ये जो आप काम कर रहे हैं ना, स्पेशली सोशल मीडिया पे इस वक्त या मोबाइल टेक्नोलॉजी के दौर में नौजवान बच्चों को बचाना, ठीक है, ये बड़ा मुश्किल है। सो इसके लिए आपकी ये कोशिश जो है, ये इमाम ज़माना आपकी तौफीकात में, आपकी टीम की तौफीकात में इजाफा फरमाए, आप लोगों को मौला सलामत रखे हमेशा। बहुत शुक्रिया। दूसरा एक बात कहनी थी। जी बात कहनी, फरमाए जी फरमाए, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। बात ये कहनी थी कि पता नहीं अब मैं ठीक हूँ या गलत हूँ इस बात में, कि बाकी जितने भी आइमा ताहिरीन मासूमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम सारे के सारे कायनात में हर मोमिन के साथ हैं, लेकिन मैंने सिर्फ एक राज की बात करनी थी। सारे मोमिनीन सुन रहे हैं, आप भी सुन रहे हैं जी, कि जितनी जल्दी मदद और जितनी जल्दी मतलब इस्तिगासा और जितनी जल्दी स्पीड के साथ काम को पूरा करने में मौला हमें ज़माना की वाह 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 मुझे वाह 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 मुझे हाँ जी बिल्कुल फील होता है कि जैसे अभी का और अभी हो गया। वाह वाह, थिंक डन। ये ताकत है, ये ताकत है मौला इमाम ज़माना की। असल में कोई शक नहीं। बड़ी एक छोटी सी बात अर्ज करना चाहूँगा बिरादर मोहतरम, आपकी इतनी खूबसूरत बात को मैं चाह रहा हूँ मैं सुनता ही रहूँ, मैं बोलूँ ही ना, लेकिन एक छोटी सी बात अर्ज करना चाहूँगा। इस घर अत्तर के हर शहजादे और हर शहजादी का मकाम जो है वो बाबुल हवाइज है, हाजतों के दरवाजे हैं इस घर अत्तर के। कुछ चाहे शहजादा अली असगर हो या शहजादा मूसा काजिम हो या शहजादा इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम हो, असल सरकार ज़माना के बारे में आपने बड़ी प्यारी बात की है, बहुत अच्छी बात की है, मोमिनीन को मुतवज्जा करने का आपने मौका दिया। खुदा आपको इसका खूबसूरत सिला रजा अता करे। असल में जो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के हवाले से क्विक रिस्पॉन्स है ना, ये इस बात की दलील है कि जो हमारी गर्दनों पे हकूक हैं उस अंदाज से इमाम की मारिफत हमें हासिल ऐसे करनी है कि इस वक्त हमारे सबसे बड़े बेहतरीन पूरे आले मोहम्मद के घराने में इमाम ज़माना है, तो जो हमारे खैर खां हैं, जो हमारे मेहरबान हैं, जो हमारी उम्मीद की आखिरी किरण है, तो अल्लाह भी यकीनन यही चाहता है कि इस दौर की रैयत अपनी हुज्जत की तरफ मुतवज्जे हो। तो इस वजह से माशाअल्लाह सरकार असल में अब मैं एक जुमला और चलो कहता हूँ, आपकी बात इतनी प्यारी है, हम प्रोग्राम क्लोज कर रहे थे। पाक रसूल खुदा का फरमान है कि या अली मैं और आप उम्मत के बाप हैं, और ये फरमाया कि या अली आपकी औलाद जो है वो भी उम्मत की बाप है। अब मेरा ख्याल में आज के दौर में कोई औलाद, कोई बेटा, कोई बेटी जब किसी परेशानी में हो तो बाप के अलावा दुनिया में ज़ाहिरी कौन है जो एक मेहरबान होता है? तो अगर दुनिया में एक बाप मेहरबान है तो उम्मत के हकीकी बाप तो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम है। तो बाप अपनी रैयत को किस तरह तकलीफ में देख सकते हैं? वो बहुत करीम है जी, बहुत शफीक है। बहुत शफीक, इतना शफीक। मैंने कहा ना कि बस बात करनी है और उसके बाद पता नहीं चलना कि उन्होंने पूरी कैसे की है। माशाअल्लाह। ये मैं रोजमर्रा की बात आपको दुनियावी बातों में कर रहा हूँ। सही फरमा रहे हैं। किसी मतलब कोई दीनी मसले में नहीं, मैं आपको दुनियावी बात में कर रहा हूँ। माशाअल्लाह। दुनिया जो जिसे वो पसंद भी नहीं करते, लेकिन मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि मैंने कोई कमजोरी, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम मैंने दुनिया की मोहल्लों में रहते हैं ना, आपको पता है हम लोग, सही ठीक है, गैदरिंग है यहाँ पे, तो प्रॉब्लम्स होती हैं काफी सारी। वो कोई मसला नहीं, वो आती रहे हैं, हम लोग उसके लिए इंशाल्लाह रेडी हैं। लेकिन जरा सा कहने की देर होती है तो उसके ऊपर मैंने इतना क्विक रिस्पांस देखा और मैं बड़ा हैरान, और मैंने तमाम मोमिनीन को बताने की कोशिश की है, हर एक को भी मैं बताता हूँ कि यार ये पता नहीं क्या मसला है कि ये सबसे स्पीड में जो है ना मौला की तरफ से सबसे स्पीड में आती है चीजें, ठीक है। तो अभी एक बच्ची ने ना दुआ सुनाई, या बच्चे ने, आप लाहौर से ना, जी जी जी, तो मैंने उसी जी कॉल की कि मैंने अपनी बेगम को कहा, मैंने कहा देखो 4 बच्चे हैं मेरे, ठीक है, बड़ी बेटी माशाल्लाह 13-14 साल की हो गई है, दूसरे बच्चे हैं माशाल्लाह वो भी बड़े हैं सारे, तो हो रहे हैं, छोटा 4 साल का है। तो मैंने कहा ये देखो खुदा उम्र दराज कम अज कम दुआ इमाम ज़माना और इन इमाम ज़माना की आगाही जो है ये सिखाती जाओ। वाह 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 वाह, काम पे होता हूँ, वाह वाह, इनको ये पता चले कम अज कम कि हम हैं कौन, हमारा है कौन, माशाअल्लाह, कहना किससे है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये दुनिया जो है, ये जो अभी सैयद आप काम कर रहे हैं ना सोशल मीडिया पे, ये बड़ी जरूरत है, क्योंकि इधर भटकाने के लिए इतनी
شمار چیزیں پڑھی ہوئی ہیں. چلو مجالس امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کی جوتیوں کا صدقہ مولا ان لوگوں کو سلامت رکھے جو کرواتے ہیں، جو کرتے ہیں، جو پڑھتے ہیں، جو سنتے ہیں، ان کو مولا سلامت رکھے. وہ ایک بہت بڑی درسگاہ ہے، لیکن اس سے بھی نا ہم لوگ دور ہوتے جا رہے ہیں، کم جاتے ہیں لوگ. مطلب اب موبائل کے اوپر کچھ کر لیا، صحیح کہہ رہے ہیں، صحیح کہہ تو پھر اسی موبائل کے اوپر اگر یہی چیزیں آ جائیں اور وقت کے امام کی چیزیں ڈسکس ہوتی جائیں تو یہ سمجھ لیں کہ یہ بڑی لازوال دولت ہے. مولا سید آپ کو تا قیامت آباد رکھے. شکریہ. آپ ہمیشہ آباد و شاد رہے، آپ کی ٹیم آباد رہے. اور یہ مجھے بتائیے گا آپ لائیو کتنے دن آتے ہیں ہفتے میں؟ اصل میں زیادہ تر ممبر پہ مجالس میں ہی رہتا ہوں، تو بس کوشش ہوتی ہے کہ اپنے ٹائم نکال کے کم از کم 15 دن میں ایک دفعہ تو بیٹھے نا ہم. پچھلے یہ آج تیسرا پروگرام ہے. جی ضرور آیا کرے. اور میں ایک عرض کروں گا آپ سے، جی حکم کیجیے. بچوں کے لیے کوئی خصوصی پروگرام لے کے آئے گا. ان کو یہ جو نیو جنریشن ابھی آ رہی ہے نا، یہ جو 7 سال سے اوپر ہو چکے ہیں، جو موبائل دیکھ سکتے ہیں، سن سکتے ہیں، ان کے لیے کچھ پروگرامز لے کے آئیں تاکہ ان کو نا ہماری تھوڑی سی مدد کر دیں آپ، کہ ہم لوگ اس میں آسانی پیدا ہو جائے. ذرا بچے جو ہے نا وہ دیکھیں یا کسی بھی شیپ میں جو ہے نا اس کو ڈیزائن کریں آپ، اور وہ لے کے آئیں. یہ ریکویسٹ ہے میری. بہت اچھا مشورہ ہے جی، بہت اچھا مشورہ. خدا آپ کو اس کا صلہ اور اجر عطا کرے. بہت اچھا مشورہ ہے. انشاءاللہ ہم اپنی بھرپور کوشش امام کی مدد سے کریں گے اور باقی مولا کرم کریں. جی انشاءاللہ مولا آپ کو سلامت رکھے. سید میرے لیے دعا فرمائیے گا. صبح انشاءاللہ تعالی میں پروگرام ہے، میں پاک بھی جا رہا ہوں لاہور. ٹھیک ہے، آپ کا بھی عالی میں طرز کروں گا. تو ہم آپ کے پاس ہی بیٹھے ہیں بھائی، آپ ہمارے مہمان بنے نا. آپ رہائش لنگر ہمارے پاس کریں. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ. آباد رہیں آپ. ضرور موقع ملا میں ضرور آؤں گا انشاءاللہ. جی اگر آپ تک میں نے بچوں کو لے کے آنا ہے. بسم اللہ. آپ اگر نہ آ سکے ہمیں حکم کیجیے گا، ہم بی بی پاک آپ کا لنگر ادھر پہنچائیں گے تاکہ آپ کو یہاں آسانی ہو. تکلیف بسم اللہ. آپ سلامت رہیں، آپ زندہ رہیں، سلامت رہیں، آباد رہیں. میرے لیے دعا فرمائیے. جی بسم اللہ. مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کی ساری ٹیم کو یا علی مدد. مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام، جتنے سننے والے ہیں ان سب کو یا علی مدد. مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام مدد. بہت شکریہ. لو جی معزز سامعین، قابل قدر ناظرین، ہم آپ سے اب اجازت لینے لگی ہیں اس دعا کے ساتھ کہ خداوند عالم ہم سب کو معرفت امام سے لبریز فرمائے. خداوند عالم ہمارے جتنے بھی گناہ ہیں کبیرہ و صغیرہ ہیں وہ امام کی قرب کی خاطر معاف فرمائے. خداوند عالم ہمارا شمار امام کے وفاداروں میں فرمائے. خداوند عالم ہمیں اتحاد و اتفاق کے ساتھ مولا کے ظہور کی راہ ہموار کرنے میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. خداوند عالم ہم سب کو سوا امام کی کسی کا محتاج نہ کرے. خداوند عالم اس پر آشوب دور میں سادات مومنین کی بچیوں کی عصمتوں کی محافظت فرمائے. اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے. خداوند عالم ہم سب کو ایسا بنائے جیسا حجت ہمیں دیکھنا چاہتی ہے. اللہ حافظ. یا علی مدد. صاحب العصر و زمان ہم سب کے بعد.